Assalamu alaikum. Very good morning to all of you. Welcome to Rise and Shine only on 365 News. मुझे तो कल पता चला हम कितने पॉपुलर हैं, कितने मकबूल हैं कि सालगिरह पे ज़रा ज़्यादा लोग विश करते हैं. बड़े हाई प्रोफाइल, हर प्रोफाइल के लोगों ने हमें विश किया, दुआएं दी चैनल को. थैंक यू सो मच. और सो मेनी पीपल आर वाचिंग. बिल्कुल, और लोगों ने पसंद भी किया. हमारा जो कल की ट्रांसमिशन थी और हमारा शो भी था, उसी में ट्रांसमिशन हमने कर ली थी, लेकिन बहुत पसंद किया. वो बड़े मजे की रही. हमने एंकर्स को अपने बुलाया और उनसे बात की कि मुझे इनबॉक्स में मुबारकबादें, फोन्स वगैरह. थैंक यू सो मच. और पता है आज वैसी थकन सी मुझे नहीं होती, बर्थडे के बाद होती है मुझे अलग सी बड़ी मीठी सी थकन होती है कि जी कल तो पार्टी थी, सालगिरह थी, सेलिब्रेशंस थी. सारा दिन हमारे ऑफिस में भी सेलिब्रेशन होती रही, निहारी पार्टियां हुई, तो बड़ा मजा आया. रात में भी सेलिब्रेशन चलती रही हमारी. ऐसा नहीं, हमने राइज एंड शाइन से शुरू हुआ सेलिब्रेशन का आगाज, वो रात में भी होता रहा. हाँ, माशाल्लाह. और क्यों नहीं भाई, बनता है सेलिब्रेट करना जब इतनी मेहनत की है. पता है हमारी बड़ी होर्डिंग्स लगी हुई है सब शहर में, मशहूर हो गए हैं और ज्यादा माशाल्लाह. हमने पिक्चर वगैरह लेके भाई दिखाए ना हमें, क्या कहाँ है, कहाँ पाए जा रहे हैं. तो कुछ ऐसा हो रहा है बड़ा, बस आप लोग भी मैं इसको आदत ही बना लें. 9 से 11 मैं आपको बता रही हूँ, 5 दिन हफ्ते में ओनली, मंडे टू फ्राइडे. और ये शो देखने से आपकी इतनी जनरल नॉलेज में इजाफा होगा, फिर आपको कुछ और फॉलो करने की जरूरत नहीं है. आपको पता होगा कि भाई ये हो रहा है दुनिया में, ये हो रहा है पाकिस्तान में, बस ठीक है. तो आज के शो में भी बहुत कुछ हमारे पास है. सबसे पहले हम बात करेंगे यूक्रेन और रशिया की वॉर की. यूक्रेन के ज़ेलेंस्की ने कुछ बयान दिए इस तरह के. उन्होंने जंगजू वगैरह के बारे में बात की कि पाकिस्तान के और चाइना के और वो रशिया की तरफ से हमारे खिलाफ लड़ रहे हैं. फिर दफ्तर खारजा ने भी इस पर बयान दिया, तो इस पर हम जरूर बात करेंगे. अच्छा, कि मतलब अब कुछ ममालिक के नाम दिए हैं जो सपोर्ट कर रहे हैं रशिया को इन द वॉर, और उसमें हमारा नाम भी आ गया. हमारा नाम भी आ गया, और वो जंगजू का एक नाम है. यानी ऐसा नहीं है कि वो ये कह रहे हैं कि डायरेक्टली के पाकिस्तान के यानी आर्म्ड फोर्सेस की तरफ से कोई ऐसा है. वो कह रहे हैं पाकिस्तान के, चाइना के, ये 2-3 मुल्कों के नाम लिए हैं, उनके जंगजू रशिया को सपोर्ट कर रहे हैं. तो खैर दफ्तर खारजा ने इस पर बरवक्त बयान दिया और उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल हम मुस्तरद करते हैं इस तरह खबरें. तो इस पर हम बात करेंगे. डोनाल्ड ट्रंप और इंडिया का जो मामला चल रहा है, यूएस इंडिया. ये मजाक है कोई? ये मजाक है किसी मुल्क के ऊपर इल्जाम लगाना कि आपको भी चॉकलेट रैपर मिल रहे हैं कहीं से हैं. आप मतलब इट्स बिकम अ जोक कि बगैर एविडेंस के आप कैसे इतने बड़े फोरम पे बैठ के आप बात कर सकते हैं, और इतनी आप बड़ी पर्सनालिटी मुल्क की बात कर रहे हैं. ऑन व्हाट ग्राउंड्स? बिल्कुल ऐसे. तो इस पर हम जरूर बात करेंगे. हमारे साथ गेस्ट होंगे सैयद मोहम्मद अली साहब. फिर हम डोनाल्ड ट्रंप और इंडिया की जो ये टैरिफ का मामला चल रहा है, बड़े दूरियां आती जा रही हैं हर गुजरते दिन के साथ, तो इस पर भी हमारी बात होगी. फिर शुगर स्कैंडल है, अभी शुगर दोबारा इंपोर्ट करने के लिए टेंडर्स वगैरह जारी किए जा रहे हैं. क्या ये शुगर का मैं रिपोर्ट सुन रही थी, शुगर महंगी हुई है तो उससे दवाइयां महंगी हो गई. लगता है टायर भी महंगे हो जाएंगे. क्या ताल्लुक है शुगर और ये इस तरह की ऐसी चीजें महंगी हो गई जिनका एक्चुअली कोई इतना कनेक्शन भी नहीं है शुगर के साथ, लेकिन व्हाट द हेल, व्हाई नॉट. बिल्कुल. तो ये कि इस शुगर स्कैंडल पे बात होगी. फिर हम नेतन्याहू ने जो कहा है कि मैं अभी बढ़ाऊंगा इस ये जो यानी हमलावर हैं वो फलस्तीन में और गजा में, तो उन्होंने कहा कि बस अब मैं कैप्चर ही कर लूंगा. अच्छा, मतलब इनको और टेरिटरी को बढ़ाना है, पूरे रीजन पे कब्जा करना. अब पूरा रीजन से इट्स नॉट स्पेसिफिक कि वो गाजा की सिर्फ बात कर रहे हैं, या आगे ये सीरिया, लेबनान और भी जो मालिक हैं उनको भी टेक ओवर करना चाह रहे हैं कि दिस इज अ वेरी सीरियस थ्रेट. बिल्कुल ऐसे. और इसको बड़ा सीरियस लेना जरूरी है, इस पे एक्ट करना जरूरी है अभी. वेरी इंपॉर्टेंट. मुझे समझ नहीं आता, जो दिल करता है ये बात कर देते हैं. चले जी, ये बहुत कुछ, इसके साथ साथ बहुत कुछ है हमारे पास, लेकिन वक्त कम है. सबसे पहला हमारा टॉपिक यही कि यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने यह दावा किया है कि शिमाल मशरिकी यूक्रेन में रूसी अफवाज के साथ लड़ने वालों में पाकिस्तान, चीन, अफ्रीकी ममालिक के जंगजू शामिल हैं. और ज़ेलेंस्की ने कहा है कि हमने महाज पर मौजूद कमांडर से दिफा और जंग की सूरत हाल पर बात की. हमारे सिपाहियों ने इत्तला दी है कि इस महाज पर चीन, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, पाकिस्तान और कुछ अफ्रीकी ममालिक के जंगजू भी शामिल हैं. अच्छा, इस बयान को दफ्तर खारजा ने बिल्कुल यकसर मुस्तरद किया. पाकिस्तान ने यूक्रेन में जारी तनाज़े में पाकिस्तानी शहरियों की मुबैना शिरकत से मुताल्लिक़ इल्ज़ामात को बेबुनियाद करार दिया है, मन घड़त करार दिया है, नाकाबिल कबूल करार दिया है. दफ्तर खारजा की तरफ से बयान जारी किया गया और उसमें कहा गया कि हुकूमत पाकिस्तान इल्ज़ामात को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करती है. लेकिन जो आप बात कर रही थी वो बिल्कुल सही थी कि तशवीशनाक बात है कि ऐसे कैसे आप मतलब जंगें चल रही हैं, इतने सीरियस हालात से दुनिया दो चार है और आप किसी पे ऐसे इल्जाम लगा देते हैं. और दूसरा एक लॉजिक, एक कॉमन सेंस की बात है कि पाकिस्तान को फायदा क्या है.
ٹھیک ہے نا, وہاں اس میں انٹروین کرنے کا یوکرین اور رشیا کے مسئلے میں ہمیں پڑھنے کی ضرورت کیا ہے, ہمارے کیا کامن کوئی ہمارا انٹرسٹ ہے, کوئی ہماری کوئی جغرافکلی ہمارے اندر کوئی مسئلہ ہے, کوئی ہم قریب ہیں, ہمارے کچھ انٹرسٹ ہیں, کچھ بھی نہیں ہے لینا دینا. آفیشل رابطہ بھی نہیں کیا ہے آپ نے, کوئی ایویڈنس وغیرہ بھی نہیں دکھایا, تو اس پر ہم بات کریں گے. دیکھیں یہ مسئلہ اپنی جگہ ٹھیک ہے, ان کے بیان تو اپنی جگہ, لیکن یوکرین اور رشیا کی وار میں یہ مسئلہ تو اپنی جگہ ہے نا کہ پاکستان کا اسٹانس کیا ممکنہ طور پہ ہو سکتا ہے, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی رشیا کے ساتھ, رشیا کے بارے میں کوئی بیانات صحیح نہیں آ رہے, ہمارے ٹائز رشیا کے ساتھ بڑھتے جا رہے ہیں, لیکن یوکرین کو بھی ہم نے دیکھنا ہے کیونکہ یو ایس کے ساتھ بھی تعلقات ہمارے دوبارہ مستحکم ہو رہے ہیں, تو بڑا یہ بہت لوگوں کو آگ لگی ہوئی ہے. اور پھر دشمن کیا ہوتا ہے کہ وہ دوسری گلی سے بھی آ کے نا, جن کو بڑی تکلیف ہے کہ جی پاکستان کو ہم ان کا نام خراب کریں, تو ہو سکتا ہے کہ جی وہاں سے ہی وہ پہنچ گئے ہوں کہ جی آپ کچھ کہہ دیں, تو کیونکہ ہماری تو کوئی سن نہیں رہا, ہم تو ذلیل ہو گئے. میں بھارت کی بات کر رہی ہوں, which should be clear now. تو شاید وہاں سے کہلوایا گیا ہو کہ کہنے میں کیا حرج ہے. بالکل. دفاعی تجزیہ کار سید محمد علی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, بہت شکریہ محمد علی صاحب, اپنے وقت ہی آپ ہیں. سر یہ پہلے چلے بیانات پہ ہی آپ کا کامنٹ لے لیتے ہیں. یہ اتنا غیر ذمہ داری کا ثبوت انہوں نے دیا زیلنسکی نے کہ نام بھی مینشن کر دیا, اور پھر کچھ جنگجو آفیشلی یا تو آپ رابطہ کر کے ہمیں ایویڈنس دیں, آپ کیا کہیں گے اس پر؟ بہت شکریہ. جی بالکل آپ نے صحیح کہا کہ ہمارے دفتر خارجہ نے بڑے واضح اور بروقت انداز میں پرزور جو ہے تردید کی ہے ان جھوٹے الزامات کی, اور کیونکہ اس میں جس طرح آپ نے بالکل صحیح کہا کہ نہ تو پاکستان کو کوئی انسینٹیو اور فائدہ ہے, نہ کوئی ضرورت ہے اس جنگ میں ملوث ہونے کی. اور دوسری بات یہ کہ میں کوئکلی یہ بتانا چاہوں گا کہ تاریخ میں پچھلے 20-30 سال میں ہمارے یوکرین سے بھی تعلقات خوشگوار رہے ہیں, اور روس کے ساتھ بھی جو تعلقات ہیں ان میں بھی بہتری آ رہی ہے. اور ہمارا جو موقف ہے عالمی سطح پہ وہ یہ ہے کہ اس جنگ کو مذاکرات کے ذریعے سے پرامن انداز میں ختم ہونا چاہیے اور کشیدگی کا خاتمہ ہونا چاہیے. تو ہم کوئی سائیڈ نہیں لے رہے ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ وجہ کیا ہے, انہوں نے کیا کیوں. مجھے یوں لگتا ہے کہ اس کی 3 بنیادی وجوہات ہو سکتی ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ چونکہ پچھلے 3.5 سال جنگ میں بہت زیادہ یوکرین نے اوبویسلی نقصان تو اٹھایا ہے, تباہی کا سامنا تو انہوں نے کیا ہے, اور جب سے ٹرمپ انتظامیہ برسر اقتدار آئی ہے تو زیلنسکی صاحب کو یہ تشویش ہے کہ امریکہ کی جو دفاعی سپورٹ ہے اس میں کسی حد تک اس کے معیار اور مقدار میں کمی آئی ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ زیلنسکی صاحب کو ٹرمپ صاحب نے وائٹ ہاؤس میں بلا کے بھی سب کے سامنے کافی ہیوملیٹ بھی کیا تھا. اور تو زیلنسکی صاحب جو ہے مکمل طور پہ امریکی جو دفاعی امداد ہے اس پہ بھروسہ نہیں کر پا رہے, اور ان کو کافی نقصانات بھی ریسنٹ حملوں میں روس کی جانب سے جو کیے گئے ہیں اٹھانا پڑ رہا ہے. تو اب انہوں نے عالمی سطح پہ اور داخلی اپنی سیاست اور حکومت کو بچانے کے لیے کوئی جواز تو گھڑنا ہے کہ جی کیوں ان کو وہ کامیابی دفاعی محاذ پہ حاصل نہیں ہو رہی. تو اس کے لیے انہوں نے سمجھا کہ ترنے والا چند ایسے ممالک کو بلیم کیا جائے کہ جی ان کی سپورٹ کی وجہ سے روس کو کامیابی ہو رہی ہے اور ہماری افواج کو ناکامی ہو رہی ہے, حالانکہ اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ پہلی وجہ ہو گئی. دوسری آپ کو کیا لگتا ہے؟ جی دوسری وجہ یہ ہے کہ دیکھیں روس نے بھی پچھلے چند ہفتوں کے دوران کافی بڑے پیمانے پہ یوکرین پہ حملے کیے ہیں, اور ان کی جو دفاعی صلاحیت ہے اس کو نقصان پہنچایا ہے. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ پچھلے 3.5 سال کے دوران جو وار کی ایفرٹ ہے یوکرین کی جانب سے وہ مغربی اور خصوصاً امریکی سپورٹ کے بغیر پاسبل ہی نہیں تھی. تو چونکہ اس کی معیار و مقدار میں کمی آئی ہے تو ان کو بہت زیادہ خدشہ ہے کہ وہ اس جو روسی اوفینسو ہے اس کو شاید سسٹینیبلی ڈیفینڈ بھی نہ کر سکیں, اور اس کے نتیجے میں ان کو داخلی سطح پہ بھی کافی تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور پھر جو ان کے فوجی اور افواج ہیں ان کی جانب سے بھی ڈیمانڈ ہے کہ بھئی ہم روس جیسی عالمی طاقت سے لڑ رہے ہیں تو ہمیں کیل کانٹے سے لیس کیا جائے. تو وہ ان کی ریکوائرمنٹس کو بھی پورا کرنے میں ان کو پرابلمز آ رہی ہیں. تو یہ دفاعی وجہ بھی ہے, سفارتی وجہ بھی ہے, سیاسی وجہ بھی ہے. ایک چیز پہ ہمیں نظر رکھنے کی ضرورت ہے نا, دیکھیں یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں بھارت کے ساتھ بڑے ان کے ٹائز تھے, لیکن یہ ایک ہی وجہ ہے جس کی وجہ سے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں بھارت کے ساتھ تعلقات ان کے خراب ہوتے جا رہے ہیں, وہ یوکرین رشیا وار ہے. اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ بھارت تیل لے رہا ہے رشیا سے, رشیا کو سپورٹ کر رہا ہے, اور رشیا وہاں پر ظلم کر رہا ہے یوکرین میں, تو اس لیے میں یہ کر رہا ہوں. تو دیکھیں ٹرمپ کے ساتھ ہمارے تعلقات بھی بہتر ہوتے جا رہے ہیں, تو کسی ایسے موڑ پہ کیا ہم بھی پہنچیں گے کہ ٹرمپ ہم سے کوئی اس طرح کی ڈیمانڈ کریں گے کہ بھائی آپ کھل کے یا تو یوکرین کی سپورٹ کریں اور رشیا کو, کیونکہ ہمارے ٹائز رشیا سے بھی ہیں.
بہت اہم اور اچھا سوال کیا آپ نے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ صدر ٹرمپ چونکہ بڑے کوہنا مشق اور ایکسپیرینسڈ بزنس مین ہیں, تو انہوں نے اپنی خارجہ پالیسی میں سب سے امپورٹنٹ جو انسٹرومنٹ وہ یوز کر رہے ہیں وہ معاشی دباؤ کو یوز کر رہے ہیں, چاہے وہ دوست کے اوپر ہو, مغربی ممالک پہ ہو, یا دشمنوں پہ ہو, چین اور روس کے اوپر ہو. تو بجائے یہ کہ وہ دفاعی امداد بہت زیادہ اخراجات کریں, اربوں ڈالر کی دفاعی امداد بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے دور میں دی گئی تھی یوکرین کو, جو کہ ٹرمپ صاحب نہیں دے رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ جو ہم نے آپ کے اوپر اتنا خرچہ کیا ہے اس کو آپ کمپنسیٹ کریں اپنے ریئر ارتھ منرلز کے ذریعے ہمیں اجازت دے کے. تو وہ تو پیسے وہ تو اس کو ان اخراجات کو کمپنسیٹ اور پورا کرنا چاہتے ہیں, وہ مزید امداد اور اخراجات نہیں کرنا چاہتے. اچھا اب ہم آتے ہیں, یہ انڈیا کا حوالے سے ہم نے بہت امپورٹنٹ سوال کیا. دیکھیں انڈیا کی سچویشن پاکستان سے یکسر مختلف ہے. پاکستان نے بڑا محتاط پیس بلڈنگ کے حوالے سے بات کی ہے کہ اس جنگ کو ختم ہونا چاہیے, جبکہ بھارت نے تو امریکہ کے پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے, جبکہ ٹرمپ انتظامیہ یہ چاہتی ہے کہ روس پہ معاشی دباؤ بڑھایا جائے جس کے نتیجے میں جنگ ختم ہو. جبکہ بھارت نے پچھلے سال 52 ارب ڈالر کا تیل خریدا ہے روس سے, جس کو صدر ٹرمپ یوں گردانتے ہیں کہ یہ تو مالی امداد کر رہے ہیں روس کی جنگ کو جاری رکھنے کے لیے ایک ایسے ٹائم پہ جبکہ ہم ان کو انڈو پیسفک اسٹریٹجی میں چین کے خلاف کھڑا کرنا چاہتے ہیں, اور 15 سال سے ہم ان کو دنیا کی ایک بڑی طاقت بنانا چاہ رہے ہیں, ان کو نیوکلیر ڈیل دے رہے ہیں, ان کو F-35 آفر کر رہے ہیں, ان کے ساتھ انٹیلیجنس کوآپریشن کر رہے ہیں, ان کو UN کا پرماننٹ ممبر بنانا چاہتے ہیں سیکورٹی کاؤنسل کا, اور یہ جو ہے ہمارے مخالفین کی مالی امداد کر رہے ہیں. تو اس چیز نے بہت زیادہ میں سمجھتا ہوں غصہ ہے, غم غصہ پایا جاتا ہے اس وقت وائٹ ہاؤس میں. اور دوسری ایک اور بات بھی اس کے ساتھ منسلک ہے کہ بھارت نے امریکی مختلف موقعوں پہ بڑی اہم پیشکش کے باوجود, جس میں F-35 بھی شامل ہے, ابھی تک روس کے اوپر اپنی ڈیفنس ڈیپینڈنس کو کم نہیں کیا ہے. اور ان کی ایئر فورس ہو, آرمی ہو, نیوی ہو, وہ تمام ان کے جو بڑے پلیٹ فارم اور ویپن سسٹم ہے وہ روسی اوریجن کے ہیں. اور F-35 کی آفر کے باوجود ابھی تازہ ترین اطلاعات کے مطابق جو سخوئی Su-57 رشین اسٹیلتھ 5th جنریشن ایئر کرافٹ ہے, اس میں بھی انڈیا کو دلچسپی ہے, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ روس جو ہے وہ امریکہ کے مقابلے میں زیادہ آسان شرائط پر یہ ہتھیار دے گا, اور شاید ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی بھی کرے گا جو کہ شاید امریکہ نہ کرے. تو یہ بھی ایک غم و غصہ امریکہ میں پایا جاتا ہے کہ یہ بات گھوم پھر کے بھارت پہ ہی آ جاتی ہے, کیونکہ پاکستان کا نام آنا ان دوسرے ممالک کے ساتھ میکس نو سینس. تو آپ کو لگتا ہے کہ یوکرین کے صدر کے اوپر کوئی پریشر یا کوئی ریکویسٹ یا کوئی انٹرسٹ یا ان کو کوئی دیا ہو ایسا انسینٹیو کہ جی آپ پاکستان کے کو جو ہے ان کو ان کا نام خراب کریں, تاکہ یہ کہ بھارت, کیونکہ آئی تھنک اس میں nobody has to gain anything except انڈیا, اس کے علاوہ کسی کا مجھے کوئی فائدہ نظر ہی نہیں آتا, اور ہمارا نام آنا بالکل ایک رینڈم سی عجیب بات ہے which makes no sense. جی بالکل, اس میں میں آپ سے مکمل اتفاق کرتا ہوں, کوئی فائدہ نہیں ہے, حقیقت نہیں ہے, اور یہ غیر سنجیدہ بیان ہے لیکن اور غیر محتاط بیان ہے. اور اس کا بنیادی جو آڈینس اور وجہ ہے میں نے گزارش کی وہ یہی ہے کہ زیلنسکی صاحب کو دفاعی محاذ پہ بھی کافی دباؤ کا سامنا ہے, سیاسی سطح پہ بھی ہے, اور عالمی سطح پہ بھی جو دفاعی امداد ہے اس میں کمی آ رہی ہے. تو انہوں نے اپنی فوج کی جو کامیابی کا نہ ملنا ہے اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے ایک غیر محتاط بیان دیا ہے, جس کو ہم نے بالکل صحیح انداز میں بر وقت اور مؤثر انداز میں ریجیکٹ بھی کیا ہے. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ جس طرح آپ نے بھی بتایا کہ انہوں نے سرکاری سطح پہ باضابطہ سطح پہ کوئی نہ ہم سے یہ بات اٹھائی ہے, نہ اس کو ڈسکس کیا ہے, نہ فلوٹ کر دی ہے بات, جیسے فلوٹ کر دیتے ہیں نا بات, اسپینر پھینکتے ہیں کہ دیکھتے ہیں ٹیسٹنگ دی واٹرز والی بات ہے. لیکن اس سے آگے بڑھ کے بھی کیا کچھ ہو سکتا ہے؟ چین کا بھی نام لیا انہوں نے, چائنا کا بھی نام لیا, تو یہ ایسے ہی نہیں کہ رینڈم کہہ دیا گیا ہے, یہ کچھ سوچ سمجھ کے بھی ہو سکتا ہے کیونکہ اس ریجن کے دیکھیں میں واضح کرنا چاہتا ہوں آپ کے فورم کے توسط سے کہ باضابطہ طور پہ جو واحد ملک ہے جو کہ روس کی حمایت فوجی اور اپنے ٹروپس بھیج کے کر رہا ہے وہ نارتھ کوریا ہے, اور اس کی اطلاعات مستند پچھلے کئی ماہ میں آ چکی ہیں کہ تقریباً کئی ہزار انہوں نے اپنے ٹروپس جو ہیں وہ روس کی سپورٹ میں یوکرین کے محاذ پہ ڈپلوائے کیے ہیں, اور ان کے کئی لوگ شاید پکڑے بھی گئے ہیں یا ہلاک بھی ہوئے ہیں. لیکن اس کے علاوہ جو بیانات ہیں وہ کافی غیر محتاط ہیں, غیر مستند ہیں, اور اس کا کوئی ثبوت
सबूत ना उन्होंने आलमी बरादरी के सामने शेयर किया है, मीडिया के सामने शेयर किया है, या बाज़ाब्ता तौर पे उन ममालिक के साथ भी नहीं उठाया है। बल्कि अगर मैं उनकी जगह होता तो वो तो प्रोटेस्ट भी करते और उनसे एक्सप्लेनेशन मांगते और सबूत शेयर करते। तो ऐसी कोई बात नहीं है। तो ये सिर्फ सियासी बयान है जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। बहुत शुक्रिया। he needs to be very careful। ये जो बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू टाइम का। ये मैं वैसे कह रही यूक्रेन के प्रेसिडेंट की तरफ से भी उनको थोड़ा एहतियात करनी चाहिए, बिकॉज जब आप ऐसी हरकतें करते हैं, झूठ बोलते हैं फॉर एनी रीज़न, आपका इमेज बड़ा ख़राब होता है, आपकी क्रेडिबिलिटी बहुत ख़राब होती है, और फिर आपका एक कॉमिक शो बन जाता है, जैसे मोदी का बना, उनकी मीडिया का बना। डू यू वांट द सेम थिंग टू हैपन टू यू? इस वक्त तो आपको दुनिया की हमदर्दी चाहिए, सपोर्ट चाहिए, लेकिन अगर आप ऐसे झूठे इल्ज़ाम दूसरे ममालिक पे लगाएंगे तो आप भी एक कार्टून शो बन के रह जाएंगे। यू शुड बी वेरी वेरी केयरफुल। मैं कहती हूँ सदर के एक ग्रेस होती है, एक कंपोजर, एक आपका एक क्लास होती है, और परवाह नहीं कि क्या मतलब छोटे इंटरेस्ट के लिए आप अपना नाम खराब करते हैं। प्लानिंग्स होती हैं, वो सब बंदी जो की जा रही है ना, वो कोशिश की जा रही है। अच्छा, एक ब्रेक हमने लेना है, ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं। राइजन शायद में कहीं जाइएगा नहीं, वापस आइए जल्दी। कीप वॉचिंग, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुड मॉर्निंग एवरीवन। जी ज़ोहेब, जागते जागते टाइम लगता है थोड़ा सा वैसे। अब मैं पूरी तरह जागा हूँ। हाँ, ब्रेक से पहले हम ये सदर ज़ुलिंस्की की बात कर रहे थे, यूक्रेन के सदर जिन्होंने पाकिस्तान पे एक झूठा इल्ज़ाम लगाया। तो मैं बताना चाह रही थी कि देखिए, ये जो सियासत, पॉलिटिक्स, ये तो उनको एक्सपीरियंस ही कोई नहीं था, ये तो एम ही शौकिया इसमें आ गया। असल काम तो ये कि ही इज़ अ कॉमेडियन, आपको पता है, बिल्कुल कॉमेडियन थे, एक्टर थे, सर्वेंट ऑफ द पीपल सीरीज में भी आए हैं। इन्होंने ऐसे काम किए, तो ये इनको सीरियसली ना लें किसी बात को। ही इज एक्चुअली अ कॉमेडियन, तो नहीं पता चलता कब मजाक कर रहे हैं, कब सीरियस है। बट दिस वाज अ बैड। और पाकिस्तान और यूक्रेन के ताल्लुकात जैसे बस ठीक है, पाकिस्तान पे इल्जाम लगाना वाज अ बैड। किसी भी मुल्क पे ज़ाहिर है पाकिस्तान किसी से ताल्लुकात खराब तो नहीं करना चाहता, और हम हर मुल्क के साथ हमारे ताल्लुकात अच्छे हैं। और अगर आप ये समझ रहे हैं तो आप ये गलत फहमी है, यानी गलत फहमी हो सकती है आपकी, और गलत आपकी इन्फॉर्मेशन हो सकती है, इसकी बुनियाद पर आप ये कह रहे हैं। क्योंकि पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं, बड़ी बैलेंस हमारी खारजा पॉलिसी होती है, और उसमें सबसे पहले तो यही पॉइंट होता है कि किसी भी मुल्क के ताल्लुकात में इंटरफेयर नहीं करना हमने। हाँ, नहीं, हमने अपने ताल्लुकात बेहतर कॉमेडियन सदर बन जाए तो उसको लगता है सब हर चीज एक जोक है। वो उनका ज़ाहिर है, वो हालांकि जितने सीरियस क्राइसिस से आपके मुल्क और आपके लोग गुजर रहे हैं, उसमें आपको बड़ा ख्याल करना चाहिए कि आप क्या बयान दे रहे हैं, किसके बारे में कह रहे हैं। अच्छा, अब जो दूसरा टॉपिक है हमारा, ये हम ज़ोलेंस्की की देखा, बिल्कुल। अच्छा, दूसरा टॉपिक आते हैं ना, इसकी तो बात हो गई है कि ज़ोलेंस्की ने जो कहा दफ्तर खारजा ने वाज़ेह तौर पर बात कर रहे थे हम, बिल्कुल लेट पिक्चर्स चली और उसको मुस्तरद कर दिया ये अक्सर के, बिल्कुल ये झूठ पर नहीं, इसको कोई। अच्छा, अब दूसरा हमारा टॉपिक है ये जो रूस से तेल खरीदने का मामला है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को बिल्कुल ये अच्छा नहीं लग रहा है, और भारत पर वो टैरिफ को मजीद बढ़ाने का उन्होंने ऐलान कर दिया है। सोशल मीडिया पर जारी बयान में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि भारत न सिर्फ बड़ी मिकदार में रूसी तेल खरीद रहा है, बल्कि इसे फरोख्त करके मुनाफा भी कमा रहा है, और इसके साथ साथ वो ये तेल की डील करके फरोख्त करने के बाद और खरीदने के बाद ये रशिया को स्ट्रेंथन कर रहा है ताकि वो यूक्रेन पर हमला करे, और यूक्रेन पर जुल्म हो रहा है। देखें भाई, अब रशिया से कोई और खरीद नहीं रहा बिकॉज ऑफ सैंक्शंस। इंडिया खरीद रहा था, और बहुत ही कम पैसों पे। कितना फायदा इन्होंने कमाया आपके ख्याल में? कितना फायदा होगा? जो उनसे तेल ले रहे हैं अपने लिए नहीं, दुनिया को बेच रहे हैं। अच्छा, 20 अरब डॉलर में भारत ने कितना फायदा कमाया? कितना होगा? 10 अरब। हाँ, मतलब कि डबल करके। अब ये 10 अरब जो है, ये अपने ऊपर लगा रहे हैं, दुनिया को दिखा रहे हैं कि जी हम एक बहुत बड़ी इकोनॉमी है। इट्स अ डेड इकोनॉमी अकॉर्डिंग टू ट्रंप, अकॉर्डिंग टू राहुल गांधी, कि जी इट्स अ डेड। अब वो खुद कह रहे हैं कि जी इंडिया की इकोनॉमी इज अ डेड इकोनॉमी। तो लेकिन यूएस का मौक़िफ़ यही है कि वो मदद कर रहा है रशिया की ये तेल खरीदने के बाद, और इससे ताल्लुकात इंडिया के और यूएस के ख़राब होते जा रहे हैं, पाकिस्तान और यूएस के ताल्लुकात बेहतर होते जा रहे हैं। तो चौधरी मोहम्मद अकमल साहब ने हमें ज्वाइन किया है, इकोनॉमिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अकमल साहब, आपने हमें वक्त दिया। सर देखिए, हालात वाक़यात कभी दुनिया में ऐसे बनते हैं कि उससे आपका इनडायरेक्टली फ़ायदा हो रहा होता है, और इसी तरीके से पाकिस्तान की जो इस वक्त बन गई है सूरत हाल, वो कुछ यही कहा जा सकता है कि डोनाल्ड ट्रंप के मामला ख़राब हो रहे हैं क्योंकि वो यूक्रेन और रशिया का मामला चल रहा है, तो पाकिस्तान के साथ उनके ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं। लेकिन ये जो इसका हमारी मईशत पर क्या असर पड़ेगा? अब यूएस और पाकिस्तान की जो करीब आना है हर गुजरते दिन के साथ, यहां से आगाज करते हैं गुफ्तगू का।
دیکھیں یو ایس کے تعلقات چاہے انڈیا کے ساتھ ہوں، رشیا کے ساتھ ہوں، پاکستان کے ساتھ ہوں، چائنا کے ساتھ ہوں، اس چیز کو سب سے پہلے سمجھنا ضروری ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا بیسیکلی آبجیکٹو کیا ہے یہ سب کچھ کرنے کا. وہ آبجیکٹو ہے اس نے اپنا ٹریڈ ڈیفیسٹ جو ہے اس کو کم کرنا ہے. امریکہ کا بھی جو ہے وہ امپورٹ لیڈ کنٹری ہے پاکستان کی طرح، اور اس میں کافی حد تک جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ اپنی پالیسیز کے بعد کامیاب ہو چکے ہیں. جون میں ان کا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ تھا تقریباً $11 ارب جو ہے وہ مئی کے مقابلے میں کم ہوئے، جو پچھلے 2 سال میں سب سے زیادہ کمی ریکارڈ کی گئی ہے. $70 بلین کا ٹریڈ ڈیفیسٹ تھا امریکہ کا مئی کے مہینے میں، جو کہ جون میں 60 بلین کے اوپر آ گیا. تو اگر ٹریڈ پالیسی کے حوالے سے دیکھا جائے تو ٹرمپ کی یہ ٹریڈ کی پالیسی کافی ورک کر رہی ہے، اور اس میں مزے کی بات یہ کہ اس نے اپنی امپورٹس کے اوپر کمپرومائز نہیں کیا، بلکہ اپنی جو ہے وہ ایکسپورٹس کو بڑھایا ہے اور امپورٹس کم کیا. سبسٹینشلی $10 سے $11 بلین میں نے بتایا کم کیا ہے. پاکستان کے اوپر اس کا بہت پازیٹیو امپیکٹ آئے گا، خاص طور پہ جو ہمارا ٹیکسٹائل سیکٹر ہے اس کو ایک بوم ملے گا. ہمارے پاس یہ جو انہوں نے ٹریڈ ایگریمنٹ ہم نے سائن کیا ہے، تو اس کے بعد جب پاکستان کی ٹیکسٹائل کی گروتھ ہوگی، ٹیکسٹائل مصنوعات کی اس میں اضافہ ہوگا، تو اس میں پھر پاکستان کو کاٹن کی ضرورت پڑے گی. اور انفارچونیٹلی ہمارے ہاں لاسٹ سیزن میں کاٹن اتنی اچھی نہیں ہوئی، تو ہمارے پاس بہت ہی اچھی اپرچونٹی موجود ہے کہ ہم جو ہے وہ کاٹن امریکہ سے امپورٹ کر سکتے ہیں، اور اس کو پھر پروسیس کر کے ٹیکسٹائل پروڈکٹس میں نہ صرف یہ کہ امریکہ کو دے سکتے ہیں، بلکہ دیگر جو یورپی یونین کے ممالک ہیں ان کو بھی ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہماری ایگریکلچر سیکٹر اور ہمارے جو فروٹس ہیں جیسا کہ مینگو ہے ہمارا، اورنجز ہیں، اس کے علاوہ رائس ہیں، وہ بڑے جو ہے نا. لیکن سر یہ جو غصہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا انڈیا کے لے کے کافی زیادہ ہے، کافی اگریسولی 24 گھنٹے میں مطلب پھر ایک دفعہ کہہ دینا کہ مزید ٹیرف لگائیں گے، آلریڈی 25% پلس فائنز، اس کے بعد کمپنیز کا وہاں بند کر دینا. اب مزید آپ کو لگتا ہے کہ یو ایس ان کو کیا سزا دے گا؟ دیکھیں ٹرمپ کے جو غصہ ہے نا وہ بالکل بجا ہے، اور ٹرمپ کی جگہ کوئی بھی اور ہوتا نا تو وہ اس چیز کو سبسٹینشیٹ کرتا. اس کے فگر میں اگر 2024 کے آپ کو بتاؤں کہ رشیا کے ساتھ انڈیا جو ہے نا وہ خسارے کی ڈیل کر رہا ہے. رشیا سے اس کا $57 ارب کا 2024 میں خسارہ ہے، یعنی انہوں نے $61 بلین کی تقریباً جو ہے وہ وہاں سے امپورٹس کیے ہیں، آئل اور ڈیفینس مشینری وغیرہ. اور صرف جو وہاں پہ انہوں نے بھیجا ہے انڈیا نے رشیا کو $4 بلین کو، تو $57 بلین کا خسارہ ہے. دوسری طرف جب آپ آتے ہیں امریکہ کی طرف، تو امریکہ سے ان کا ٹریڈ والیوم $110 ارب. صحیح. جی تھوڑا سا بڑا اب تک گڑبڑ ہو رہا ہے دوبارہ کو. اچھا میں بتاؤں ڈونلڈ ٹرمپ کا سٹانس بڑا کلیئر ہے کہ پچھلے 25 سالوں میں امریکہ کی جو معیشت ہے بہت افیکٹ ہوئی ہے، بالکل نوز ڈائیو کر کے نیچے گئی ہے. اور انہوں نے جب انویسٹیگیٹ چیزیں کی، اندر کا وہ ممالک ان کو دیکھو کہ جنہوں نے یو ایس کو نقصان پہنچایا، ڈیلنگ ہو رہی ہے، ٹریڈ ہو رہا ہے، دوستیاں چل رہی ہیں، بٹ ایکچولی فائدہ ان کا ہو رہا تھا، یو ایس کو تو نقصان ہو رہا تھا. اس میں انڈیا سر فہرست ہے. انڈیا سر فہرست ہے، لیکن دیکھیں اس میں دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ بڑی ہم بار بار اس میں توجہ دلاتے ہیں کہ دیکھیں کسی بھی ملک کا یہ اختیار ہے کہ وہ کسی بھی ملک کے ساتھ ٹریڈ کرے، ٹھیک ہے. لیکن یو ایس سے متعلق اگر ہم بات کی جائے تو وہ آپ سے یہ چاہتے ہیں کہ آپ اس طرح کریں. یہ والی پالیسی جو ہے اس کو ہم کس طریقے سے ریزسٹ کریں گے اور کس طریقے سے ہم ان کو جواب دیں گے کہ ہمارے تعلقات بھی بہتر رہیں اور معاملات بھی صحیح طرح چلتے رہیں. کیونکہ دیکھیں نا اصولی طور پہ ہاں یہ صحیح ہے کہ پاکستان کے یو ایس کے ساتھ بڑے زبردست تعلقات ہو رہے ہیں، انڈیا کے اپنی پالیسیز کی وجہ سے یو ایس ان سے دور ہو رہا ہے. لیکن آن دی ادر ہینڈ پرنسپلی اگر دیکھا جائے تو کسی بھی ملک کو یہ اختیار نہیں ہے کہ کسی ملک کو یہ کہے کہ تم دوسرے ملک کے ساتھ کیوں ٹریڈ کر رہے ہو. یہ بالکل illogical بات ہے، کسی بھی ملک کی سوورینٹی سے متعلق یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. محمد اکمل صاحب جب وار فنڈنگ ہو رہی ہوتی ہے نا، جو ان کو لگ رہا ہے کہ جی وار فنڈنگ اور ایک اس کو بنانا بھی ہے ریزن، جی ریزن بھی بنانا ہے، یہ بات آپ یہ دوسری بات ریزن بھی تو کچھ چاہیے بہت سارے. یہی ریزن ویسے بہت ہے کہ بھئی آپ جو ہیں آپ اتنے زیادہ اتنے کم اس پہ ٹیرف پہ ڈیل کرتے رہیں یو ایس سے، ان کو ہمیں کیا فائدہ ہوا. جی سر پلیز آپ بتائیے.
جی دیکھیں، میں آپ سے یہی عرض کر رہا تھا نا کہ جو انڈیا ہے وہ کما رہا ہے امریکہ سے تقریباً $36 ارب جو ہے 2024 میں اس کا ٹریڈ سرپلس تھا، اور رشیا سے وہ نقصان کر رہے ہیں، وہاں سے وہ سارا تیل اور وہ جو جنگی ساز و سامان ہے وہ خرید رہے ہیں، اور $57 ارب کا جو ہے وہ خسارہ کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا غصہ بجا ہے کہ بھائی آپ کما رشیا سے رہے ہو، اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ آپ کوئی آفر ہی نہیں کر ٹریڈ ڈیل. اور جہاں تک اس نے ڈیڈ اکانومی کی بات جی یہ بہت میں نے پوچھنا بھی تھا، کتنی بڑی بات ہے کہ راہل گاندھی بھی کہہ رہا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ بھی کہہ رہا ہے کہ انڈیا از اے ڈیڈ اکانومی. بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے. انڈیا وہاں پہ انڈیا بالکل ایسا ہی ہے. انڈیا جو چیزیں امریکہ کو ایکسپورٹ کر رہا ہے نا، ان کو اگر وہ ایکسپورٹ نہ بھی کرے گا تو میرے خیال میں امریکہ کا بڑی آسانی سے گزارا ہو جائے گا. مثلا انڈیا سے وہاں پہ جیولری $10 ارب کے قریب جو ہے نا وہ اس نے 2024 میں جیولری بھیجی ہے. اب جیولری از اے لگژری آئٹم، وہ نہیں بھیجے گا، دبئی سے جانا شروع ہو جائے گی، دوسرے پاکستان سے ایون جانا شروع ہو جائے گی. تو دیر آر نمبر آف کنٹریز. کوئی ایسی پروڈکٹ نہیں ہے جس پہ ڈیپینڈنسی ہو، آپ یہ صحیح کہہ رہے ہیں بالکل. دیر از نو ڈیپینڈنسی واٹس ایور آن انڈیا. تو اس وقت امریکہ بھرپور پوزیشن میں ہے کہ وہ انڈیا کو جو ہے نا وہ گھٹنوں کے اوپر لا سکتا ہے. اور اگر انڈیا تھوڑا اسکویز کرے، تھوڑا ان کے آرم ٹویسٹنگ کرے. بالکل سے بہت شکریہ. وہاں سے تیل خرید رہے. جی سر، جی بہت شکریہ آپ نے بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. اور بات ہے نا کہ آرم ٹویسٹنگ اور یہ وہ ساری چیزیں دنیا بھر میں انٹرنیشنل پالیٹکس میں چلتی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ اپنے مفادات کو کون سا ملک کتنی بہترین طریقے سے سیف گارڈ کرتا ہے. بالکل. اور کب دوستی جو ہے پکے دوست دشمن بن جائیں نہیں پتا. One should be very careful. اگر آپ کا کوئی دوست بھی ہے تو وہ آپ کو ڈکٹیٹ نہیں کرا سکتا کوئی بھی چیز کرنے کے لیے. آپ کو اپنے مفادات کا تحفظ پہلے کرنا ہے، اور یہ ہر ملک کا اپنی اختیار ہے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں رائز اینڈ شائن. Stay with us, keep watching Rise and Shine. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گڈ مارننگ ایوری ون. میں ہوں تھوڑا حیران اور پریشان. بالکل ملکی معاملات کی بات کرتے ہیں جو کہ یعنی اتنی مس مینجمنٹ ہو رہی ہے چینی کے معاملے پہ کہ پیسے بڑھائے جا رہے ہیں. چینی ہماری پروڈیوس ہوئی، اس کو ہم نے بھیج دیا، ایکسپورٹ کر دیا، پھر ہمیں بھائی چینی شارٹیج ہو گئی، پھر اب یہ دوبارہ ہو رہا ہے. نادیہ دیکھیں یہ آٹو پہ چل رہی ہیں چیزیں، یہ پھر ہو جائے گا تھوڑے دنوں بعد. پھر ہم کہیں گے ارے یہ کیوں ہو رہا ہے، روکو، پھر ہو جائے گا. قیمتوں میں مسلسل اضافے کے پیش نظر حکومت نے چینی درآمد کرنے کا دوبارہ فیصلہ کر لیا ہے، اور ٹریڈنگ کارپوریشن آف پاکستان کے مطابق 1 لاکھ میٹرک ٹن چینی کے لیے نیا ٹینڈر. واہ واہ، کمال بزنس ہے بھائی. بیسٹ بزنس چینی کا بزنس ہے. چھوڑ دو یہ مشل کو بتاؤ یہ اسٹاک مارکیٹ وغیرہ چھوڑ دے، چینی کے بزنس میں پیسہ ہے. صحیح 300 ارب پہلے کما لیا. رپورٹ کے مطابق 300 ارب اس میں کمایا گیا ہے اس سے پہلے جو اسکینڈلز آئے ہیں. اب دوبارہ سے 1 لاکھ میٹرک ٹن درآمد ہوگی. اب بھائی درآمد تو مہنگی ہوگی، پھر چینی مہنگی. کیا یہ صورت ہے؟ مرتضی رائے نے ہمیں جوائن کیا اسلام آباد سے. چھوٹا سا کچن میں ڈبہ، یہ کیا کمال کر رہا ہے. یہ چغوزے نا اربوں کی گیم ہے یہ چھوٹا سا ڈبہ. جی پائنٹس سمجھ جائے. مرتضی مجھے بتائیں کہ کیا دوبارہ سے اب بھائی چینی کی شارٹیج ہو گئی ہے کیونکہ قیمتیں بڑھ رہی ہیں، ہمارے پاس نہیں ہے تو دوبارہ امپورٹ کریں گے ہم، ٹینڈر جاری کیا. ذرا ڈیٹیلز دیں اس خبر کی. Thank you Zoeb and Nadia for having me in this wonderful show. تو صورتحال بہت گمبھیر ہے. پہلے تو 2 لاکھ میٹرک ٹن کا آرڈر دیا جا چکا ہے، اور ابھی جو 1 لاکھ میٹرک ٹن ہے اس کے لیے نیا ٹینڈر بھی جاری کیا گیا ہے جو ابھی 11 اگست کو کھلنے جا رہا ہے. تو مجموعی طور پر جو پاکستان آرڈر دینے جا رہا ہے اب وہ 3 لاکھ میٹرک ٹن چینی جو ہے وہ درآمد کی جا رہی ہے، اور یہ ستمبر میں پہنچے گی. دوسری طرف اگر یہاں پہ مقامی لیول کی بات کر لی جائے تو اسلام آباد میں ابھی بھی چینی کی قلت ہے. خاص طور پہ یہ بری امام کے علاقے ہو گئے، اس کے علاوہ اپارا اور اسلام آباد کے جتنے بھی مضافاتی ایریاز ہیں، حکومت کی طرف سے جو ریٹ نکالا گیا وہ 172 روپے فی کلو ہے. لیکن کہیں پر بھی اسلام آباد میں 172 روپے کلو چینی دستیاب نہیں ہے. ایک اور بڑی گمبھیر صورتحال یہ ہے کہ کئی علاقوں کے اندر دکاندار اس لیے چینی نہیں دے رہے کہ جب منڈی سے ان کو چینی ملتی ہے تو وہ 180 85 یا 190 روپے فی کلو کے حساب سے ملتی ہے. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم 172 روپے کا جو سرکاری ریٹ ہے اس پر فروخت نہیں کر سکتے. تو اس حوالے سے پچھلے 1 ہفتے سے اسلام آباد کے شہری مشکلات کا شکار ہیں. دوسری طرف حکومت نے ہمیں یہ بتایا کہ جو شوگر ملز مافیا ان کے خلاف کریک ڈاؤن بھی کیے جا رہے ہیں، لیکن وہ صرف باتیں ہیں. اس وقت کوئی 19 لاکھ ٹن کا جو ذخیرہ ہے وہ حکومت نے اپنے کنٹرول میں لے لیا. کوئی 18 سے 20 جو شوگر ڈیلرز ہیں ان کے نام ECL میں ڈال دیے گئے ہیں، لیکن ابھی تک کوئی بڑی کارروائی نہیں ہو سکی جس سے قیمتیں کم ہو سکے. ہمیں وفاقی وزیر نے کچھ دن پہلے یہ بتایا کہ اس وقت پورے ملک کے اندر کہیں پر بھی چینی کی کوئی قلت نہیں ہے،
और जो चीनी का रेट है वो 170-172 रुपए है, इससे ज्यादा नहीं है, जो कि इस दावे में कोई भी हकीकत हमें ऑन ग्राउंड कहीं पर भी नजर नहीं आ रही है। शुगर जो माफिया है वो अभी जो उतार चढ़ा हुआ है कीमतों में, इसमें कोई 300 अरब रुपए वो चंद दिनों के अंदर कमा चुके हैं। और इससे आप ये अंदाजा लगा लें कि अगर 1 रुपया चीनी की कीमत बढ़ती है तो उसका मतलब यह है कि 44 अरब रुपए वो शुगर मिल्स उस पर मुनाफा कमा रहे हैं 1 रुपया बढ़ाने से। तो पिछले 5 से 6 माह के अंदर देख लें, एक चीनी 140 रुपए से बढ़कर ये 200 रुपए तक पहुंची है। तो शुगर माफिया ने इसमें कितने अरबों रुपए का मुनाफा कमाया होगा। तो बहरहाल जो हुकूमत का दावा है, ग्राउंड पे हुकूमत के दावे की बिल्कुल हमें नफी नजर आ रही है। बिल्कुल मुर्तजा, बहुत शुक्रिया, आपने हमें डिटेल्स दी। मेट्रिक टन, ये मुझे बताएं कि चीनी जो 160-150 रुपए खरीदी है, जो कमाते हैं मुनाफा, वो कहाँ जाएगी? जो कह रहे हैं कि हमने तो खरीदी 172 है तो हम कैसे, या 180 है तो हम कैसे, ये जो पहले से होल्डिंग करके आपने रखी हुई है 160-150, ये क्यों नहीं निकालते भाई? ये होल्डिंग्स क्यों की हुई कीड़े पड़ गए तो वैसे मैदा कभी नहीं होता, जखीरा अंदोजी मैदे की नहीं होती, क्योंकि वो उसमें कीड़ा लग जाता है। बस तो अब चीनी का या तो हैयत बदल दी जाए। ये आसानी है हमें। अच्छा, मैं जो खवातीन कुछ कह रही है, मैं मामला समझ नहीं आ रहा भाई, मैं बताती हूँ। कभी होता है ना कि नए लॉन के सूट हमारे डिजाइनर के लॉन्च होते हैं और 4B डिजाइन नहीं मिल रहा होता, और कहते हैं 4B शॉर्ट हो गया, 4B शॉर्ट हो रहा है। डिजाइनर कह रहा है मैंने तो मार्केट में फेंके थे सारे डिजाइन, 4B किधर गया? तो वो कुछ लोग पकड़ के ना रख लेते हैं और बाद में ज्यादा कीमत पे आपको 4B मिलता है, लेकिन ब्लैक, आपको पता है हमारे भी ब्लैक मार्केट होती है लॉन के सूटों, बिल्कुल ऐसे 4B चल रहा है। तो ये वो 4B डिजाइन है जो मार्केट में नहीं है। क्या समझी तुम सकीना? अच्छा यार, तुम तो ये कहते हो ब्रेक लेना है, अभी हमें और बात करनी थी। खैर ब्रेक लेके बाद वापस आते हैं हम कहीं जाएंगे। गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। फ़लस्तीन पर, ग़ज़ा पर इसराइल की वहशियाना बमबारी जारी है। मज़ालिम बढ़ते जा रहे हैं हर गुजरते दिन के साथ। एक और अफसोसनाक खबर यह है कि ग़ज़ा में फ़ौजी ऑपरेशन को वुसअत देने और ग़ज़ा की पूरी पट्टी पर कब्जा करने का फैसला कर लिया। नेतन्याहू ने इस्राएली चैनल के मुताबिक नेतन्याहू ग़ज़ा में फ़ौजी कार्रवाइयों को वुसअत देने पर गौर कर रहे हैं और इस मंसूबे में ग़ज़ा के मुकम्मल इलाके पर कब्जे की कोशिश शामिल हो सकती है। इसराइली मीडिया की ये रिपोर्ट है कि ये जो ज़ेर गौर मंसूबे हैं, इनमें उन इलाकों में भी फौजी कार्रवाइयाँ शामिल हैं जहाँ ये शुबा है कि यरगमाली रखे गए हैं। इसराइली अखबार ने ये रिपोर्ट जारी की है और उसने नेतन्याहू से मुतालिक बताया कि काबीना को एक ऐसा अमरीकी मंजूर शुदा मंसूबा पेश किया है जिसके तहत ग़ज़ा के कुछ हिस्सों पर दोबारा कब्जा किया जाएगा। तो यहाँ रुकी नहीं है बात, यानी रुक नहीं रहे हैं। देयर इज नो सीज़फायर, कुछ भी कम नहीं हो रहा, ज्यादा ही होने जा रहा है। और ये उनके मीडिया में जब बात आ गई है तो ऑब्वियसली उन्होंने बात की है और चाहते हैं कि दुनिया बिल्कुल। इसराइली जारियत से ग़ज़ा में अब तक 60,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए, 1.5 लाख के करीब जख्मी हैं और अब तक 18,000 फ़लस्तीनी बच्चे भी शहीद किए जा चुके हैं। हर रोज 28 बच्चे शहीद हो रहे हैं। तो इस पर हम बात करेंगे। मंसूर जाफर साहब ने हमें ज्वाइन किया है, एक्सपर्ट हैं इंटरनेशनल रिलेशंस में। मंसूर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। सर, ये तो बड़ा खौफनाक और हौलनाक ये मंसूबा है और जिस तरीके से नेतन्याहू जुल्म कर रहे हैं, धमकी है, तो इसका मतलब इसमें अमल दरामद भी वो करने जा रहे हैं। जी, इसमें कोई शक नहीं जी कि इसराइल इस वक्त और ख़ास तौर पे उसके जो बिल्कुल जुनूनी कैफियत में मुब्तला जो वज़ीर आज़म हैं, वो हर वो इक़दाम कर गुजरने पर तुले हुए हैं कि जिसके नतीजे में ग़ज़ा का जो बचा कुचा ढांचा है या इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी तबाह हो जाए और वहाँ पे जो फ़लस्तीनी इस वक्त कहत साली और भूख के हाथों जो है इस वक्त मौत के मुंह में जा रहे हैं, वो उनकी गोलियों का, उनके बमों का निशाना बनकर जो है वो इस दुनिया से रुखसत हों। इस वक्त जो दबाव बढ़ाया है नेतन्याहू ने, उसकी बुनियादी वजह यही है कि दाखिली तौर पे उन्हें जो एक मज़ाहमत का सामना करना पड़ रहा है इसराइल के अंदर से। खुद उनके जो सिक्योरिटी एजेंसियों के सरबराहान हैं, उन्होंने तकरीबन 600 के करीब रिटायर्ड ऐसे वेटरन है कि जिन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को ख़त लिखा है कि वो नेतन्याहू को कुछ समझाएं, उन्हें होश का नाखून लेने का दर्स दें ताकि वो ग़ज़ा के अंदर जो है वो तबाही और बर्बादी है रोक सकें। लेकिन उसी यानी लम्हे जिस वक्त ये ख़त लिखा जा रहा था और इसकी खबरें मीडिया की जीनत बन रही थी, उसी वक्त डोनाल्ड ट्रंप साहब ने एक ट्वीट जारी फरमाई है जिसमें उनका ये कहना है कि जो ग़ज़ा के मुस्तक़बिल का फ़ैसला है उसका इख्तियार हमने नेतन्याहू को दे रखा है। तो लिहाजा उन्होंने अपनी बरीयत का या इस मामले में अपनी इन्वॉल्वमेंट का जो भांडा है वो भी फोड़ दिया है, क्योंकि इस वक्त वो हर तकरीबन प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात का
अयादा करते हुए दिखाई देते हैं कि मैंने 4 जंगें रखवाई हैं। पता नहीं उन्हें इस जंग को रुकवाने में कौन सी ऐसी चीज उनके माने हैं और वो क्यों नहीं रुकवाना चाह रहे, क्योंकि जितनी बड़ी तबाही इस जंग के अंदर हो चुकी है, इतनी तबाही तो शायद पाकिस्तान, इंडिया या दीगर जंगों जिनका वो क्रेडिट ले रहे हैं उसमें तो इतनी तबाही देखने को नहीं मिली थी। नहीं, और इसी वजह से सारी नोबलनेस खत्म हो जाती है। ट्रंप जितना भी उसके बाद अच्छी नीयत में जो भी काम करे वो खत्म हो जाता है, जीरो हो जाता है बिकॉज ऑफ दिस। इसमें कोई शक नहीं जी कि वो कहते हैं ना कि एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स। तो आपका जो अमल है वो आपके उस अल्फाज की ट्रांसलेशन करता है या उसको इंटरप्रेट करता है। तो इस वक्त तक तो मैं समझता हूँ ना डोनाल्ड ट्रंप खुद और ना उनके लाडले जो इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू है वो इस जंग को रोकने के हवाले से कोई अमली काम करने के लिए तैयार हैं। लेकिन इस वक्त मैं समझता हूँ कि जो आलमी फोरम है, यानी जो अक़वाम मुत्तहिदा का फोरम है, वहाँ पे जो एक डिप्लोमेसी देखने को मिल रही थी और ख़ासतौर पे जो बड़े ऐलानात माजी में हमें देखने को मिले फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने के हवाले से, वो भी साथ साथ डाई डाउन होते जा रहे हैं। क्योंकि जिस ज़मीन पे फ़लस्तीनी रियासत कायम होनी है उस गरब उर्दन के इलाके को तो इसराइल और उसके जो इंतहा पसंद वज़रा हैं वो आए रोज़ इसराइली रियासत में ज़म करने के ऐलानात और मुतालबात पेश कर रहे हैं और उसी हवाले से ज़मीन पर इक़दामात भी देखने को मिल रहे हैं। लेकिन यहाँ पे अगर कोई जू नहीं रेंगती तो वो फ़लस्तीनी नेशनल अथॉरिटी जिसके सदर महमूद अब्बास हैं उनके कानों पे कोई जू नहीं रेंग रही और तो वो तमाम की तमाम चीज़ों को बड़े ठंडे पेटों बर्दाश्त कर रहे हैं और इस ख्वाहिश का इजहार करते हुए नहीं थकते कि गजा का कंट्रोल हमारे हवाले कर दिया जाए। तो आपसे गरब उर्दन का कंट्रोल तो संभाला नहीं जा रहा, तो आप गजा में कौन सा तीर चलाएंगे आकर? और सर मुझे बताएं कि अगर ये इस मंसूबे पर वो काम करते हैं तो ये तो इट्स अ मैटर ऑफ फ्यू डेज या आप क्या सब, क्योंकि क्या रह गया है 60% 70% तो ऑलरेडी उनके कब्जे में है। कौन से ऐसे इलाके वैसे हो सकते हैं जहां वो चाह रहे हैं अभी और बम्बार्डमेंट करके वो खत्म करना चाह रहे हैं मामले को? जैसे आपने अपने गुफ्तगू में जिक्र किया कि वो उनका इंदिया यही है कि वो अपने कैदियों को रिहा करना चाहते हैं और उन इलाकों में कंसंट्रेट करना चाहते हैं जहां उनके बकौल वहां उनके कैदी हो सकते हैं। कौन से इलाके में होगा कि कौन से इलाके हो सकते हैं? बेसिकली वो जो शुमाल का जो इलाका है गजा का, उस क्योंकि वो थोड़ा इसराइली सरहद के करीब है और वहाँ पे ज़्यादा कंसंट्रेशन रही है। क्योंकि इस वक्त जो जनूबी इलाका है वहाँ पे तो तबाही और बर्बादी की एक बड़ी दास्तान रकम हो चुकी है और वहाँ पे तो कोई ऐसा यानी स्ट्रक्चर नहीं छोड़ा उन्होंने कि जहाँ ये लोग हो सकते हैं या कैद किए जा सकते हैं। तो इस वजह से वो ये धमकियाँ इस नौयत के ऐलानात कर रहे हैं कि हम वहाँ पे कार्रवाई करेंगे। लेकिन मैं जिक्र कर रहा था कि माजी में भी जितने कैदियों की रिहाई हुई है वो सिर्फ और सिर्फ सीज़ फायर और मुज़ाकरात के बाद हुई है। जिन कार्रवाइयों के नतीजे में इसराइल ने अपने कैदी रिहा करवाने की कोशिश की, उनके ताबूत तो गए हैं लेकिन वो जिंदा वापस नहीं हुए। तो इसराइल को इस बात को समझना चाहिए कि, और ख़ास तौर पे इस वक्त जो गजा के अंदर जो सेहत की सूरत हाल है, जो वहाँ पे हॉस्पिटल्स की सूरत हाल है, ये कैदी भी तो ज़ाहिर है गोश्त पोस्ट के इंसान है ना, ये कोई फौलाद के बने हुए तो नहीं है। इन पर भी वो तमाम चीज़ें नफसियाती तौर पे असर डालती हैं और ख़ास तौर पे जो इनके कैप्टर्स हैं जिन्होंने इनको रखा हुआ है वो भी गोश्त पोस्ट के इंसान हैं। तो लिहाजा ऐसी सूरत में यानी अगर तो उनका रिहाई ही मकसद है और जिंदा रिहाई मकसद है तो उसके लिए ये जो मिलिट्री स्ट्रेटजी है, ये गजा को तबाही का एक नया ढांचा बनाने के जो ऐलानात हैं वो कभी भी कारगर साबित नहीं होंगे। इसके लिए ज़रूरी यही है कि जिन बातों पे इस वक्त मुज़ाकरात यानी एक तवक्कुफ़ का शिकार है उसको रीइंस्टेट किया जाए और कम से कम अपने कैदियों की दिलचस्पी की हद तक तो इस मामले को सेटल डाउन होने दिया और जाए। वो तो बातचीत से ही होगी। अगर सॉल्व होना होता तो कब का हो चुका होता, उसमें तो मुज़ाकरात ही करने होंगे। सर आपको लगता है कि इस स्टेटमेंट में जो उनकी मीडिया की तरफ से आई है इसमें धमकी है गजा से बियॉन्ड दूसरे ममालिक के लिए भी, सीरिया के लिए, लेबनान के लिए और ममालिक के लिए भी, कि वहाँ भी उनका जो है वॉर को लेके जाने का इरादा है? देखिए जी, जहाँ तक तो इसराइल के इन धमकियों का ताल्लुक है वो तो इन धमकियों को अमली जामा पहना चुका है। लबनान में देखिए उन्होंने किस अंदाज से दरअंदाजी की है। अब भी जंगबंदी का माहिदा है लेकिन उसके बावजूद लबनान में बैरूत तक हमले हो रहे हैं। शाम देख लीजिए आप किस तरीके से उन्होंने उस सवैदा को इशू बना के दमिश्क तक उन्होंने बमबारी कर दी है। इराक अभी जो उनका जो बेसिकली जो जिसे वो डेविड कॉरिडोर कहते हैं वो बनाने का जो मंसूबा है उसके तहत तो वो इराक के अंदर तक इन्फिल्ट्रेशन चाहते हैं। वही जो माजी में नेतन्याहू साहब यूएन में जो नक्शे लहराया करते थे, जो ग्रेटर मिडिल ईस्ट प्लान है उनका, बेसिकली उसी की राह पर वो गामजन है, उसी की राह पर गामजन है। लेकिन इस वक्त तक ये बातें हमारे जो खलीजी ममालिक और अरब हुक्मरान हैं उन्हें शायद ये सुनाई नहीं दे रही। वो अब भी शायद इसी अतार के लौंडे से दवा लेने में जो अपनी आफियत समझते हैं कि जिसने माजी में पिछले 76-75 वर्षों में
उनके ही अरब भाई बंदों को जो है वो अपने गोली की नोक पर रखा है और उनके बच्चों और को, सर खवातीन यहाँ को देखिए जिस अंदाज डायकॉटमी से- भी, यानी कितनी ज्यादा तजाद है सोच में कि एक तरफ यूक्रेन है जहाँ 10%, ठीक है जहाँ भी जुल्म हो रहा है हम उसकी हिमायत नहीं कर सकते, लेकिन एक तरफ यूक्रेन है जहाँ गजा का 10% भी नहीं हुआ होगा अभी तक, चले 20%, 30%, गजा का मुकाबला कोई भी नहीं है, इसराइल का फलस्तीन का मुकाबला कोई भी नहीं है, लेकिन उस पर यूएस प्रेसिडेंट ये कह रहे हैं कि क्योंकि रशिया ये कर रहा है तो हम वहां इन्वॉल्वमेंट, और जब गजा की बात आती है वो कहते हैं कि मैं नेतन्याहू करेगा जो करना है, मैं यहाँ पे मेरा इख्तियार नहीं है, यानी एक अजीब तजाद है। यूक्रेन की चमड़ी जरा ज्यादा सफेद है ना जी, फलस्तीनी जरा थोड़े गंदमी रंग के हैं, तो ये भी एक तफा, और खास तौर पे नेतन्याहू जो डोनाल्ड ट्रंप है वो तो एक नस्ली इम्तियाज बरतने वाले सदर हैं, और आप देख सकते हैं कि उनका ये जो मेक अमेरिका ग्रेट अगेन का नारा है उसके तहत जिस अंदाज से वो वहाँ से इमिग्रेंट्स को निकालना चाहते हैं, ब्लैक्स जो हैं उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ करते हैं, तो लिहाजा उनसे इस नौइयत के जो रेशियल किस्म के जो बयानात हैं वो सुनना कोई ऐसी अचंभे की बात नहीं दिखाई देती। असल बात यह है कि दुनिया को जिस अमेरिका के हवाले से हम जानते हैं कि डेमोक्रेसी, इंसानियत और डिप्लोमेसी, कम से कम जो डोनाल्ड ट्रंप साहब का दौरे इक़्तिदार जो है उसके आगाज से लेकर अब तक हमें तो इन तीनों उसूलों का जो है वो खून ही दिखाई दे रहा है, और खास तौर पे जिस तरह और ये जो यूएन का इजलास हुआ सर, इसकी कोई वक़्त, कोई वर्थ इसकी है? पाकिस्तानी मुस्तकिल बंदूक ने तो बात की है और यूएन के उन्होंने भी बात की है, लेकिन जी वहाँ जो कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़िद की गई थी फ्रांस और सऊदी अरब की मेज़बानी में, और जिससे बड़ी उम्मीदें लगाई गई थी कि 2 रियासती हल के हवाले से बड़ा कोई तीर मारा जाएगा, उसका जो मुंतहा और मकसूद, जो उसका एंड रिजल्ट निकला है वो एक एलामिया निकला है, जिसमें माजी में तो सिर्फ और सिर्फ ये मुतालबा इसराइल और अमेरिका ही करते थे कि हमास अपने हथियार छोड़ दे और गजा से निकल जाए। अब उसमें जो 22 रुकन हैं अरब लीग के, जो इस्लामी और अरब दुनिया के ममालिक हैं, उन्होंने बैयक आवाज़ होके उस मुतालबे की हमायत करके एक लिहाज से अमेरिका और इसराइल के हाथ मजबूत किए हैं कि इस वक्त यानी इस वक्त पूरा जो उनका जोर है वो ये है कि हमास यहाँ से निकल जाए, हमास हथियार डाल दे। पिछले 22 माह से तो इसराइल ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया है उनको उस अंदाज लेकिन सर बात अजीब थोड़ी सोचने की ये भी है कि ये एक तवील और एक खतरनाक जंग का ऐलान कर रहे हैं ऑलमोस्ट, तो जब ईरान के साथ जंग हुई तो इजराइल को काफी नुकसान उठाना पड़ा और उन्होंने बड़ी ठीक ठाक पिटाई की है उनकी, तो वो परफॉर्मेंस देख के इतनी बड़ी बड़ी ये बातें कर रहे हैं, तो किसकी सपोर्ट है और किस बेस पे? देखिए जी, उसमें यकीनन ईरान चाहे जितना भी कमजोर मुल्क था लेकिन उसने फाइट बैक किया, और खास तौर पे इसराइल का वो जो एक ख्वाब और वो जो एक दावा था ना इनविंसिबल डिफेंस का, वो मलिया मेट कर दिया। लेकिन यहाँ पे गजा के अवाम ने और मज़ाहमतकारों ने इब्तिदा में अपनी मज़ाहमत दिखाई है। अब सिर्फ और सिर्फ यमन से ही जो रॉकेट या मिसाइल जो है इक्का दुक्का आते हैं और उसके बाद ही इनकी रातों की नींदें हराम हो जाती हैं। तो असल इशू तो ये है कि एक मज़ाहमत अगर तो गजा के अंदर से नहीं हो पा रही, तो कम से कम जो खित्ते के ममालिक हैं उनकी तरफ से ही कोई इस नौयत के ऐलानात या इक़दामात जो हैं वो देखने को मिलेंगे, जिसके नतीजे में इसराइल को महसूस हो कि वो घेरे में है। यानी इस वक्त इसराइल एक ऐसा मुल्क है कि वो अरब मुल्कों के घेरे के अंदर है, यानी उसे अगर वो फिजिकली भी दबोचना चाहें तो दबोच सकते हैं, नहीं, लेकिन क्योंकि वो घेरे में तो है सर, लेकिन वो दंदनाता फिर रहा है इस घेरे के अंदर, कोई रोकने वाला नहीं। बहुत शुक्रिया साहब, आपने वक्त दिया, और बिल्कुल यकीन के दिमाग माफ हो जाता है, कुछ समझ नहीं आता। यहाँ आके अकल खत्म, लॉजिक खत्म, नोबलनेस खत्म कि क्यों नहीं इस जंग को रुकवाया जा रहा, क्या इसमें आपका फायदा है, तो इसका मतलब फुल सपोर्ट है भाई। बस यही मामला, इस पे बड़ी खैर ब्रेक लेते हैं, फाइनेंशियल प्रेशर्स हैं, इकोनॉमी चीजें, और इस इशू पे से लोगों का ना ध्यान हटाने के लिए एक दिन ये जो तमाम इजलास हुए हैं सम अप करके वो जो इनके मजम्मती बयानात है ना वो जल्दी जल्दी दिखा देंगे, तो जरा पता चलेगा लोगों को कि ये कब तक ये सारे अल्फाज तो खत्म हो चुके होंगे। मजम्मत तो चीनी से ज्यादा भाई बहुत सस्ती है, चीनी महंगी है, मजम्मत तो बहुत आसान है कह देना, बिकॉज इट मींस नथिंग। आपने अपना काम कर दिया, अपना फर्ज कर दिया, आगे बढ़ो। बिल्कुल, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, कहीं जाइएगा नहीं, राइजिंग शाइन देखते रहिए। कीप वाचिंग, गुड मॉर्निंग। Back to Rise and Shine only on 365 News Monday to Friday 9 से 11 बजे लाइव होते हैं। मैं यहाँ नादिया खान और ये ज़ुहैब हसन। अच्छा, बहुत अच्छी बातें हम ज़ुहैब करते रहते हैं। पाकिस्तान की माशाल्लाह बड़ा अच्छा इमेज बन रहा है और दुनिया की नज़रें हैं पाकिस्तान पे, तो जहाँ ये अच्छी तरक्कियाँ हो रही हैं उसमें भूलना नहीं चाहिए कि यहाँ बच्चियाँ और औरतें
ابھی سیف نہیں ہیں, اور ان کے لیے کام کرنا, ان کے لیے آسانیاں کرنا بہت ضروری, کیونکہ آپ کتنا بھی اچھا امیج بنائیں اور اگر دنیا دیکھے کہ جی آپ کی عورت ہی سیف نہیں, اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, تو کیا امیج. اچھا, اور اس میں سب سے جو بڑا مسئلہ ہے نا ہیکپ کیا ہے, وہ یہ کہ جب کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے, کسی بچی کے ساتھ ریپ کیا جاتا ہے, تو اس کی فیملی والے اور وہ بھی کمفرٹیبل نہیں ہوتے کہ انویسٹیگیشن ایجنسی میں کوئی میل انویسٹیگیٹر ہے. اچھا, اس کو بھی نہیں پتا نا, وہ میل انویسٹیگیٹر ہے, اس کی ایکسپرٹیز بھی نہیں ہے اس معاملے میں, بتاتے ہوئے جھجکتی ہیں کہ بھئی کیا ہوا, کیسے معاملات ہوئے. تو یہ سارے ہم نے دیکھی ہے, اور اس کی وجہ سے بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے انویسٹیگیشن, اور بہت سے لوگ جاتے بھی نہیں ہیں پھر پولیس کے پاس, کہتے ہیں کہ بھئی ڈیٹا بھی اب بڑا کیا افیکٹ ہم نے ہوتا ہے اور کہ جی کتنے ریپ وکٹمز ہیں, کتنے کیسز رپورٹ ہوئے, رپورٹ ہی بہت کم ہوئے, تو آپ کیسے ایک ڈیٹا بنائیں گے کہ ہاں کتنا کرائم ہے, اور مشکلات ہے. اور ماں باپ یہی کہتے ہیں کہ جب تم جاؤ گی تو تم سے وہاں وہ جو میل سوالات ہوں گے, ان کو کیسے کیا فیس سوال کریں گے, تم کورٹ میں جاؤ گی, تم سے جو ہے مرد وکیل ایسے ایسے سوال کرے گا کہ تم وہ جو ٹراما ہے بار بار تم سے ریپیٹ کرائیں گے, اس خوف سے, اس ٹراما سے. اور پھر جب تفتیش ہو رہی ہوتی ہے اس میں بھی یو جسٹ ڈیلنگ ود دی میلز, تو بڑا پرابلم. اچھا, لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس طارق سلیم شیخ نے خواتین سے زیادتی کے مقدمات سے متعلق ایک اہم قانونی نقطہ طے کیا ہے, اور انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ جنسی جرائم کی تفتیش صرف جنسی جرائم سے متعلق تربیت یافتہ خاتون آفیسر ہی کر سکتی ہے. ٹھیک ہے, کہ جس کے پاس ایکسپرٹیز ہے, جو تربیت یافتہ ہے اور خاتون آفیسر ہے, پولیس آفیسر, وہی اس کی تحقیقات کرے گی اور وہی اس کیس کو آگے لے کر چلیں گی. تو یہ کتنا اہم ہے, کتنا امپورٹنٹ, کتنا ضروری تھا, یہ ہم جانیں گے. بیرسٹر امرین قریشی نے ہمیں جوائن کیا, جو کہ اینٹی ریپ کمیٹی ہے, اس کی ممبر بھی ہیں, اسپیشلی یہ کمیٹی بنائی گئی ہے. السلام علیکم. گڈ مارننگ, السلام علیکم. امرین صاحب, مجھے بتائیں کہ یہ یعنی جو ضرورت تھی عدالت نے وہیں یعنی یہ فیصلہ جو دیا ہے یا پھر جو نقطہ اٹھایا ہے بہت امپورٹنٹ ہے, اس کی وجہ سے بڑے کیسز انویسٹیگیٹ بھی نہیں ہو پاتے تھے, مجرمان کو سزائیں بھی نہیں مل پاتی تھی. آپ کیا کہیں گی؟ دیکھیے, آپ کو یاد ہوگا موٹر وے ریپ کیس ہوا تھا جہاں پہ ایک عورت کو جو ٹریول کر رہی تھی, کافی ہائی پروفائل کیس تھا. اس کے بعد جو لا منسٹری ہے اس نے یہ اینٹی ریپ جو ہے پروسیجر انویسٹیگیشن والا جو یہ ایکٹ ہے وہ بنایا تھا, اور اس کی ایز سچ امپلیمنٹیشن میں پرابلم آ رہی ہے. آئی ایم پارٹ آف دا اسپیشل کمیٹی جو اس وقت سے بنی ہوئی ہے, اور ہم اس پہ ابھی تک کام کر رہے ہیں, مگر اس میں مین چیزیں جو انوالو ہیں وہ ججز ہیں اور لائرز ہیں اور پولیس آفیسرز ہیں. پروسیکیوشن کس طریقے سے, انویسٹیگیشن کون کر رہا ہے, فورینزک کون ایویڈنس لے رہا ہے, کس طریقے سے سوال پوچھے جا رہے ہیں. اینٹی ریپ کرائسس سیل بنانے ہیں, ہر ڈسٹرکٹ میں بنانے ہیں, ضروری نہیں ہے بڑے ہسپتال ہوں, چھوٹے شہروں میں ڈسپینسریاں ہیں وہاں پہ کیسے بنانے. سو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے اوپر کام ہو رہا تھا, مگر امپلیمنٹیشن کے لیے آپ کے پاس ججز ہیں اور ہائی کورٹس ہیں. ہائی کورٹ میں جسٹس سارق کی آپ کو اور بھی ایسی ججمنٹس نظر آئیں گی, اسپیشلی اس ایکٹ کے حوالے سے, جہاں پہ انہوں نے اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے بڑی اچھی ڈائریکشنز دی ہیں, اور 10 پیجز کی انہوں نے بڑی ڈیٹیل دی ہے. سو آئی اپریشیٹ دیٹ. ناؤ یہ جو اسپیشل یونٹ ہے جو سیکشل افینسز کے لیے, یہ سیکشن 9 آف دی ایکٹ میں آلریڈی لکھا ہوا ہے, اور اس میں یہی کہا گیا ہے کہ پریفریبلی ایک عورت ہونا وہاں پہ اس میں لازمی ہے اس انویسٹیگیشن یونٹ کے لیے. مگر what I understand is from the judgment کہ اب وہ چاہ رہے ہیں کہ جو مین جو انویسٹیگیٹر ہوگا وہ ایک عورت ہوگی. It's fantastic, I think ایک کمفرٹ زون جو ہوتا ہے وہ ڈیفینیٹلی وکٹم کے لیے ہوگی. مگر میں ایک چیز تو یہ ضرور کہوں گی کہ ہر وقت وکٹم عورت نہیں ہوتی, وکٹم ایک آدمی بھی ہو سکتا ہے, اور وکٹم بچے بھی ہیں ایکٹ, اور ٹرانسجینڈرز بھی ہیں. سو وہ ڈیفینیٹلی اس ایکٹ میں انوالوڈ ہیں, اور ان سب کو کیٹر کرنا ہے. اسپیشلی یہ ٹرانسجینڈرز کا بہت اچھا آپ نے ذکر کیا کہ واقعی ان کو بھی جو فیمیل سٹاف ہے ہینڈل کریں. امرین جی سے بتائیے گا تھوڑا اس کیس کے بارے میں, جہاں یہ نقطہ طے کیا اور آنریبل جج نے یہ بات کی, تو یہ کیس کیسا تھا اور کس سٹیج پہ آ کے ان کو لگا فیملی کی وجہ سے, وکٹم نے کچھ ایسا کہہ دیا کہ انہوں نے کہا کہ اب آئندہ ایسا ہونا چاہیے؟ ایٹ واٹ پوائنٹ؟ اوکے, بیسکلی انہوں نے جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کا کمیٹی کے ریکویسٹ کی تھی لاہور ہائی کورٹ سے, اور یہ کویشچن تھا کہ کیا اس سچویشن میں جہاں پہ ایک ریپ وکٹم ہے اور وہ اپنی ایک سٹانس, بیکاز اگر آپ دیکھیں پرانے 2024 پچھلے سال 60,000 کیسز جو ہیں وہ ہم نے
उस पे रजिस्टर पे आया कि रजिस्टर्ड है। 60,000 में सिर्फ कोई 400 या 500 है जिसके ऊपर कन्विक्शन हुई है, बाकी सारे रिजेक्ट हो गए, डिसमिस हो गए। सो हमारी जो कन्विक्शन रेट है वो 3% है। सो उस चीज़ के ऊपर ये बहुत इंपॉर्टेंट था कि ये आपकी जॉइंट इन्वेस्टिगेशन तो ये अमरीन क्यों ये तो हिदायत तो जारी होती है, इतना कम रेशो क्यों है? किस स्टेज पे आके इन्वेस्टिगेशन रुक जाती है या पुल आउट कर जाते हैं जो विक्टिम है उसकी फैमिली, वो जो है केस छोड़ देती हैं, क्या वजह होती है? नादिया ज़हेब, हम लोगों ने बड़ा कोशिश किया था इसकी ड्राफ्टिंग में। मैंने ये जो एक्ट है इसको ड्राफ्ट भी किया हुआ है कुछ हद तक, कुछ इसके पार्ट्स में। और इसमें जो मेन यही थी, ये जो आप लोग बात करें कि औरत या बच्चा कोई भी हो जो एक विक्टिम है, उसको रजिस्टर करने में और केस को आगे बढ़ाने में प्रॉब्लम ना हो, मगर लूप होल्स नज़र आ रहे हैं। सो लूप होल्स क्या है? लाइक आई हैव सेड, लॉयर्स को पता नहीं है कि इस केस को किस तरीके से हैंडल करना है, पुलिस को नहीं पता, पुलिस में जेंडर बेस्ड वायलेंस की ट्रेनिंग्स होनी है, वो नहीं हो रही, और अगर हो रही हैं वो उस लेवल पे नहीं हो रही जितनी ज़रूरत है इस यूनिट को एम्पावर करने के लिए। सो ये चीज़ मुझे हाईलाइट करनी है, और इस चीज़ के लिए, क्योंकि अगर आप कह रहे हैं कि औरतों को इन्वेस्टिगेट करना है, आपको पता है कि पाकिस्तान में कितनी औरतें हैं जो पुलिस ऑफिसर्स हैं, अभी ज़्यादा हो रही हैं मगर इतनी नहीं है। और उसके बाद फिर हमने इन्हीं औरतों को एम्पावर करना है और ट्रेन करना है कि वो सेक्सुअल ऑफेंसेस, और वो भी सीरियस सेक्सुअल। और देखिए, इन्वेस्टिगेशन की टीम में तो कोई भी हो सकता है, लेकिन जो लीड करे इन्वेस्टिगेशन को वो एक खातून हो, ताकि कंफर्ट लेवल। अच्छा, इसमें तो देखिए विटनेस प्रोटेक्शन का भी मामला है ना हमारा। ये तो ओवरऑल प्रोसिक्यूशन सिस्टम ही हमारा ठीक नहीं है ना, कन्विक्शन रेट कुछ भी नहीं है उसमें। आप देखें, कोई विटनेस देने नहीं आता, उसकी प्रोटेक्शन नहीं है, जजेस प्रोटेक्शन कोई नहीं है आपकी, ठीक है। फिर उसके बाद दीगर भी मामला आते हैं, प्रोसिक्यूशन में एविडेंस खत्म हो जाता है, वो कलेक्ट नहीं कर पाते हैं, प्रोफेशनलिज्म कम है। और इसमें एविडेंस की बात करें तो अमरीन, एक बड़ी ज़रूरी इसमें एविडेंस है, विच इज़ द रेप किट, जो बाहर दुनिया में इस्तेमाल होती है, जो कि आपको कुछ घंटों में वो रेप किट इस्तेमाल करके आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट एविडेंस है वो किट से ही, उस टेस्ट से ही पता चलता है कि एक किसी के साथ ज्यादती हुई है। तो आर वी यूजिंग दीस रेप किट्स इन आवर विलेजेस, सिटीज? ओके, I'll tell you because I drafted the anti-rape crisis cell जो हर अस्पताल में होता है। जैसे ही विक्टिम एंटर होता है, अब आपको थाने जाने की जरूरत नहीं होती। एज पर द लॉ आप सीधा अस्पताल जाएं जहाँ पे ये क्राइसिस सेल बना हुआ है, वहाँ पे वी इंश्योर्ड कि ये किट्स जो हैं वो होंगी। और उसके लिए अगेन आपके जो मेडिको लीगल ऑफिसर्स हैं, जो गवर्नमेंट के जो डॉक्टर्स हैं जो स्पेशलाइज करते हैं, उनको ये किट्स फराम करनी है, क्या क्या चीज़ें हैं। और उसके बाद फिर आपकी अटैच हो जाता है आपका जो फोरेंसिक का जो डिपार्टमेंट है, वो आई थिंक एक है या दो हैं पूरे पाकिस्तान में, एक लाहौर में है और एक आई थिंक सो छोटे शहरों में और छोटे गांव में ये अगर होगा तो उनकी पास ये क्राइसिस सेल्स नहीं होंगे। दूसरी बात कि अगर ये हमने लेके आना है तो हमने लाहौर लेके आना है, डिपेंडिंग ऑन, और सिंध के डिपेंडिंग के कौन सा नजदीक है, और उसमें आपको इजीली 1 या 2 दिन लग भी सकते हैं, और इसमें टाइम निकल जाता है। फिर इसमें बहुत सारे अफराद की इन्वॉल्वमेंट होती है। बहुत से रेप केसेस ऐसे होते हैं कि जिनका असर रसूख बहुत ज्यादा होता है, और उसकी वजह से भी प्रोसिक्यूशन बड़ी हल्की मतलब स्लो हो जाती है। अभी बहुत शुक्रिया, मोर पावर टू यू, आप बहुत नेक काम बहुत अच्छा किए, बहुत शुक्रिया। लेकिन सिस्टम को थोड़ा खैर, अब ये देखो ना, ये मेन बात ही होगी कि चलो गवाह वगैरह चीजें इन्वेस्टिगेशन बाद में, रेप किट के बगैर ये उसको कहना कि जी रेप हुआ था नहीं हुआ बड़ा ही मुश्किल है। सबसे मेजर एविडेंस ही है, और वो आप 1-2 दिन के बाद आपको मिलेगा ही नहीं वो एविडेंस, फिजिकल एविडेंस ही आपका वेस्ट हो जाएगा। तो फिर कैसे उस हालत में उस बच्ची को, उस लड़की को आप दूसरे शहर लेके जाएंगे, दूर उसको आप घंटों का सफर कराएंगे। तो ये रेप किट्स होना हर जगह बड़ा जरूरी है। और मैं चाहूंगी शो के उससे हम कहें कि हर जिले, हर गाँव, हर कस्बा, हर जगह ये रेप किट्स होनी चाहिए, क्योंकि ये क्राइम रेप हर जगह ही हो रहा है। एक ब्रेक हम लेते हैं, आप कंट्रोल कर सकेंगे इस क्राइम पे, और इन्वेस्टिगेशन सही हो सकेगी, क्योंकि सबूत टाइम पे मिलना बड़ा जरूरी है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, कहीं जाइएगा नहीं। कीप वॉचिंग। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। यू आर वाचिंग राइज एंड शाइन ऑन 365 न्यूज़। जी ज़ुहैब, मंडे टू फ्राइडे और 9 to 11 बता दिया। अच्छा, वो टेप चल गई, ठीक है। अच्छा, कुछ वाकयात ऐसे होते हैं, बिल्कुल लगता है कि पूरी मूवीज, जैसे हम अभी बात कर रहे थे कि मूवीज बननी चाहिए ऐसे वाकयात पर। अजीब व गरीब है
کوہستان میں گلیشیئر سے ابھی مطلب اب پگھلے گلیشیئرز تو اس میں بہت ساری چیزیں ظاہر ہے وہ سیلابی صورتحال بھی, لیکن ایک ڈیڈ باڈی سرفیس پہ آ گئی. ٹھیک ہے, اچھا جب دیکھا گیا اس ڈیڈ باڈی کو, ریسکیورز پہنچے اور پھر پولیس بھی ظاہر ہے پہنچی, تو اس ڈیڈ باڈی کے پاس سے جو اس کے بلانگنگز یعنی جو اس کی ساری چیزیں ملی, اس میں آئیڈینٹیفیکیشن ہو گئی جناب. یہ ہم دکھا رہے ہیں, یہ آئی ڈی کارڈ بھی اس کا تھا, اس کے کپڑوں میں ساری چیزیں. اب جب فردر انویسٹیگیٹ کیا گیا تو پتہ چلا کہ یہ شخص 28 سال پہلے اپنے بھائی کو مار کے گھوڑے پہ بھاگا تھا. ٹھیک ہے, اور بھاگنے کے بعد یا تو گر گیا اور برف اس کے اوپر آ گئی, اور فیملی ڈھونڈ رہی تھی, پولیس بھی ڈھونڈ رہی تھی. 28 سال. تو نادیہ دیکھیں اب ہی واز اے مسنگ پرسن جس کو فیملی سب ڈھونڈ رہے تھے, اور وہ بھائی کو مار کے نکلا تو ڈبل ریزن تھے ڈھونڈنے کے لیے, دشمن بھی دوست بھی, لیکن یہ نہ ملا. اور اس لیے نہیں ملا کیونکہ اس کا وقت آ گیا تھا. بھاگنے تو نکلا لیکن بس زندگی نہیں تھی اور وہ گر گیا. اب اس سے دیکھیں اللہ کی لاٹھی پہ آواز ہے نا, وہ کسی کو مار کے بھاگا اور وہ سمجھ رہا تھا وہ اسکیپ کر جائے گا, کہیں بھاگ کے چلا جائے گا, لیکن اس کی زندگی بھی نہیں تھی. وہ اپنے بھائی کو مار کے جب بھاگا تو اسے سوچا نہیں ہوگا کہ وہ بھی گر کے, اور پھر 28 سال تک اس کی ڈیڈ باڈی برف کے نیچے پڑی. تو ایک عجیب سا, یعنی حیران کن ہے, اس میں موویز بننی چاہیے ایسے. لیکن یہ کہ بس فیملی کے لیے ایک کلوزر ضروری ہوتا ہے کہ جب پتہ نہ ہو کہ آپ کا فیملی ممبر آپ کا پیارا گیا کہاں, کیا ہوا اس کے ساتھ. تو یہ 28 سال بڑے کرب میں انہوں نے گزارے ہوں گے, اور فائنلی اب ان کو صبر آ جائے گا کہ پتہ چل گیا, صبر بھی آ جائے گا. اور ہو سکتا ہے وہ اس لیے ڈھونڈ رہے ہوں کہ اس نے بھی یہ بھی تو اپنے بھائی کو مار کے بھاگا تھا, تو پولیس بھی اس کو ڈھونڈ رہی ہوگی, فیملی کو بھی اس کے اوپر غصہ ہوگا کہاں گیا. کہاں گناہ سے آپ بھاگ نہیں سکتے, کہاں بھاگیں گے, خدا کی دنیا ہے, خدا دیکھ رہا ہے, کہاں بھاگیں گے. وقتی طور پہ تو بچ سکتے ہیں. سبق بالکل ہی آپ صحیح کہہ رہی ہیں, اسے سبق بھی لینے کی ضرورت ہے کہ آپ بہت جرائم کرتے ہیں, گناہ کرتے ہیں, اور آپ سمجھتے ہیں کہ بچ جائیں گے, بچ کے نکل جائیں گے, لیکن آخرکار جانا تو وہی ہے نا, خدا کی زمین میں کہیں کوئی پناہ گاہ ڈھونڈنی ہے, تو اگر آپ کو زمین ہی پناہ نہ دے تو کیا ہوگا. اور اتنے سال دیکھیں اس کو, یہ باڈی بالکل اسی مطلب خراب نہیں ہوئی. 1997 ہاں, باڈی جب فریز ہو جاتی ہے ایسے ٹیمپریچرز میں تو پھر کچھ خراب نہیں ہوتا آپ کا, اور پرزرو ہو جاتی ہے. اور انہوں نے شناخت اس کو آسانی سے کر لیا, ڈی این اے سے, آئی ڈی کارڈ واز دیئر. لک ایٹ اٹ. دیکھیں یہ ایک حیران کن سا ہے کہ یہ واقعہ ہوا, انیوزولی ہے, اسٹرینج ہے, مسٹری انفولڈ ہوئی ہے, لیکن کیسے. جی تو یہ خیر واقعہ اللہ کی لاٹھی پہ آواز ہے ہم کہتے ہیں نا, اور آپ پکڑ میں ضرور قانون کی پکڑ میں آتے ہیں, اور پھر اللہ کا قدرت کا قانون, اور اللہ کا قانون تو پھر اس سے کون بچ سکا ہے, کوئی نہیں بچ سکا. آگے تھوڑا سا بڑھتے ہیں, اور 6 تاریخ ہے آج, 6 اگست ہے, اور 6 کے بعد 8 دن, جی 8 دن بعد جشن کے دن 14 اگست انڈیپینڈنس ڈے ہم سیلیبریٹ کریں گے. ویسے تو 1 اگست سے ہی ہم نے سیلیبریشنز کا آغاز کر دیا ہے, تو اپنی آزادی کو ہم اس کو جیسے سنبھال کے بھی رکھنا ہے ہم نے, اور بہت ساری چیزیں ایسی دیکھنی بھی ہے, سوچنا بھی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ انجوائے بھی کرنا ہے آزادی کو. اپنی جنریشن کو تو خاص طور پہ کہوں گی, ریکویسٹ کروں گی, 90s میں 80s میں جو ہم جب گھروں سے رات کو ڈرائیو پہ نہیں نکلتے تھے پاپا کے ساتھ کہ جی ہم نے دیکھنی ہے لائٹیں. پنڈی میں تو مجھے اچھی طرح پتہ ہے, پورا شہر مری روڈ کیسے سجا ہوتا تھا نا. پھر بہت سال ہو گئے ویسی ہم نے سجاوٹ دیکھی نہیں, لیکن یہ جو سال ہے یہ بہت امپورٹنٹ سال ہے. اس میں جنگ ہوئی ہے, دشمن کو ہم نے اس سے کیا جنگ لڑی اور اس کو کس طرح ہرایا, تو یہ سیلیبریٹ کرنے کا بہت خاص سال ہے. بالکل ملک بھر میں وہ کہتے ہیں چراغاں کریں, روشنیاں کریں, الگ ہی مناظر ہیں, ہر جگہ جھنڈے لگ گئے ہیں. میں دیکھ رہا ہوں کراچی میں بھی اور ہر جگہ. تو زمزم سعید نے ہمیں جوائن کیا ہے, اور وہ کسی مارکیٹ میں موجود ہے جہاں پر یہ جھنڈے اور بیجز اور ساری چیزیں یہ مل رہی ہیں. تو بچے کتنے ایکسائٹیڈ ہیں اس میں, اور کیا ماحول ہے ذرا جانتے ہیں. زمزم بڑوں کو بھی بہت ایکسائٹیڈ ہونا چاہیے. زمزم ونڈو زمزم کی دکھائے جلدی سے. ہاں آپ نے بھی کہاں پر موجود ہے, زبردست وائزر پہنا ہوا ہے بھائی تم نے, ویری نائس. یہ دھوپ کے لیے یا سٹائل کے لیے؟ دونوں. میں اس وقت موجود ہوں لائٹ ہاؤس کی جھنڈا گلی میں, اور زہیب آپ نے بات کی ہے پرچم کی, بیچ کی, لیکن آپ نے باجے کی بات نہیں کی, اس لیے مزہ نہیں آیا. یہ دیکھیں آپ, یار یہ باجا کہیں پھینک دو یار, یہ باجا جب گھر آتا ہے نا. انڈیا کی بجا رہے ہیں ہم نے بہت ماشاءاللہ, جس طرح سے ہم نے جنگ جیتی ہے. آپ والی بات کے اس بار جو جوش ہے وہ بالکل الگ ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت میں جس اسٹال موجود ہوں اس کی خاص بات اس اسٹال کی یہ ہے کہ ہندو برادری سے تعلق رکھنے والی خاتون جو ہے
वो ये स्टॉल लगाती है। मैडम आप कितने अरसे से स्टॉल लगा रही है? 3 साल से। 3 साल। उससे पहले आपकी सास? सास तो 10 साल से लगाती, मैं तो 3 साल से लगाती। अच्छा, सास के बाद अब आप लगा रही है। जी हाँ। अच्छा, अब ये देखिए, ये अपने मुल्क की अगर हम बात करें ना पाकिस्तान की, तो वाकई ये एक गुलदस्ता है जिसमें हर बिरादरी के लोग जो है वो आबाद है। और इससे बड़ी हम क्या आपको दें आज़ादी के, हमारे यहाँ हिंदू बिरादरी जो है वो जोश और जज्बे से आज़ादी का दिन यानी 14 अगस्त जो है वो मनाती है, स्टॉल लगाती है। मजहबी आज़ादी हमारे मुल्क में हासिल है। और इस वक्त अगर कैमरामैन से मैं कहूँ कि थोड़ा सा कैमरा उस तरफ करें, तो यहाँ बड़ी तादाद में जो है वो स्टॉल्स लगे हुए हैं, जहाँ पर हम देख रहे हैं सब्ज और सफेद परचम दिख रहे हैं, कैप्स हैं, जो है बच्चों के कपड़े हैं, और सिर्फ ना सिर्फ कराची में बल्कि इस मर्तबा सिंध भर में जो है वो आज़ादी का जश्न भरपूर अंदाज में मनाया जाएगा। क्योंकि महकमा स्पोर्ट्स की बात करें तो उसके तहत मुख्तलिफ गेम्स जो है वो आज़ादी के नाम से रखे गए हैं। इसके अलावा कराची की बात करें तो नेशनल स्टेडियम में म्यूजिकल कॉन्सर्ट होगा, इसके अलावा सक्खर में म्यूजिकल कॉन्सर्ट होगा, यानी हर जगह जो है। अच्छा, जितनी भी इमारतें थी, सरकारी इमारतें तो हमेशा ही सजती हैं, लेकिन इस मर्तबा हमने देखा कि प्राइवेट इमारतें भी जो है वो सजाई गई हैं, बरकी कुमकुम से सफ़ेद और सब्ज लाइटें लगाई गई हैं। लिहाजा ये कि अच्छा, बात करें अगर हम झंडियों की, तो पता नहीं ज़ुएब और नादिया आप लोग को याद हो कि ना हो कि झंडियों पर हम आटा लगाया करते थे और उसे अपने घर पे मुझे अब भी याद पड़ता है, हम लगाया करते थे, स्टूल लेते थे और बड़ी मेहनत करते थे। यकीन करें, मैं यहाँ पर आई ना तो मुझे वो अपना बचपन याद आ गया और झंडियाँ जब देखी मैंने। तो अभी ये कैमरामैन जुल्फिकार जरा ये दिखाइएगा कि देखें यहाँ पर अभी जो है वो सब्ज और सफेद मौजूद है। इसके अलावा बाइक पे लगाने वाला झंडा, और ये देखें अब तो बड़ी चीजें आ गई हैं, अब तो बड़ी चीजें आ गई, हरा है, हर चीज। हमारे बचपन में तो बस झंडियाँ होती थी, झंडे, अब तो पता नहीं क्या क्या आ गया भाई। अरे वंडरफुल, बहुत ही। और मैं कहती हूँ पूरा वीक ये सेलिब्रेशन का है, तो सिर्फ 14 अगस्त के दिन का इंतजार नहीं करें, आज से ही शुरू हो जाएं और ये शॉपिंग वॉपिंग कर लें। 13 को तो बहुत रश होता है भाई, कुछ मिलता भी नहीं। लाइट हाउस में तो वैसे भी बड़ी क्राउडेड सी जगह है। ये 2.25 इंच की 4 दर्जन चूड़ियां तो मेरे लिए बुक कर लो। हाँ, और मेरे लिए एक फ्लैग छोटा वाला बैज। बहुत ज्यादा चीजें लेनी है। पता है, वैसे बताओ कोई एजेंट वगैरह होते हैं जो आके घर को डेकोरेट करें और सारा हम जो चाह रहे हैं अरेंजमेंट हो जाए। जमजम जरा मुझे किसी का नंबर भी देना। अच्छा, ये जो बाजा है ना, ये यूज कर लें आप, अपने बाइक्स के साइलेंसर ना निकालें। ये जो वो उस वक्त व्हीलिंग शुरू हो जाती है ना 13-14 को, मुझे तब चढ़ती है, क्योंकि बच्चों के एक्सीडेंट होते हैं भाई। हाँ बिल्कुल, ऐसे नहीं, वो साइलेंसर भाई, मैं बाजे में घुसा होती हैं। बाजा भाई घर में आता है ना, मैं कहता हूँ यार ये बाजा ना लेके वो जो बजना शुरू होता है ना, शोर। यकीन करें, आप यकीन करें, मैं ये सोच रही हूँ मेरी गाड़ी का हॉर्न जो है ना वो खराब हो गया। अब मैं सोच रही हूँ मैं यही बाजा साथ में ले जाऊँ और यही बजाते बजाते रास्ता मांग के आगे चली जाऊँ, क्योंकि मुझे इतना टाइम तो मिल नहीं रहा। भाई बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ये सारी जो हॉल है वो हमें दिखाया, आपको दिखाया एनर्जी के साथ देखिए। और ये जो आपने बात की है ना, ये जो ग्रीन रंग है ना, हरा रंग, ये सफेद के बगैर नामुकम्मल है और सफेद रंग हरे रंग के बगैर नामुकम्मल है। तो ये कैसे हो सकता है कि हम पूरे मुल्क में जश्न आज़ादी हो और हिंदू बरादरी, क्रिश्चियन बरादरी और जितने भी लोग रहते हैं मुख्तलिफ मज़ाहिब के, वो सेलिब्रेट ना कर रहे हो? ये हो ही नहीं सकता है। हमारा तो झंडा ही मुकम्मल तब होता है जब सफेद और हरा। तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान। क्या बात है। तो इस बात के बाद कोई बात नहीं रहती और शो का भी इख्तिताम थोड़ी सी बात और कर ले। अच्छा, पाकिस्तान पर थोड़ी सी बात और हमें करने की इजाजत मिल गई है, खास डेकोरेशन चाहिए जी, मुझे खास डेकोरेशन 14 अगस्त थीम चाहिए। और घर मेरा, मैं लास्ट टाइम भी कहा था सिंध हुकूमत से, फिर मैं बल्कि हर हुकूमत से मैं जो पाकिस्तान में है प्रोविंशियल स्पेशली उनसे रिक्वेस्ट करूंगी कि कोई कंपटीशन रखें डेकोरेशन का, कॉर्पोरेट का भी और रेजिडेंशियल साइड का भी, कि लोग अपने घरों को सजाएं, उनका मुकाबला, उनको कैश प्राइज दें, व्हाई नॉट, शील्ड भी दें, हम तो उस पर भी खुश हो जाएंगे। और एक चीज और है, 14 अगस्त के बाद झंडे जो है ना, उसको आप रैप अप थोड़ा सा, उसको यानी सड़कों पर नजर ना आए पड़े हुए। अक्सर ये होता है कि आप झंडे और झंडियां जमीन पे, फुटेज यही है सड़कों पर। कुछ सालों से 14 अगस्त की क्या फुटेज चल रही है कि जी रश, ये देखिए जी गलियों में सब निकल आए, ये रिक्शे, बाइक्स। ये नहीं जश्न हमें दिखाना, जश्न हमें ये दिखाना है कि पूरा पाकिस्तान सजा हुआ है, चमक रहा है।
تو یہ چیز دکھائیں، رش نہ دکھائیں. سجے بہت ہوئے سالوں اور سے یہی دیکھ رہے ہیں. اس ہاں میں جی، کیا چمکتے کمال ہے ہوئے کہ بائک پاکستان پہ کے لے ساتھ کے نکل گئے باہر. ہمیں یہاں پر کلوزنگ کرنی ہے. کل انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. رائزن شاید دیکھنے کا شکریہ. نادیہ اور زیب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.